एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, राइज एंड शाइन, वेरी गुड मॉर्निंग, खुश आमदेद। मैं हूँ सोनिया और मेरे साथ हैं अच्छा मुनीब हामिद। मैं सोचा नाम लेगी मेरा, जितनी स्पीड से एनर्जी के साथ आ रही थी मुझे लगा कि आज नाम मेरा वाला भी यही कर जाएगी। माशाल्लाह से देखिए यही एनर्जी मिसिंग हो रही थी, यही एनर्जी को हम लोग कल बहुत हमने मिस किया था। ये सोनिया का जो ये गोश्त काटने वाला जो सुबह का राइज एंड शाइन जूडो कराटे वाला ये अब आगे ईद आने वाली है ना, तो उसमें ये प्रैक्टिस कर रही हैं और इन्होंने जो है ना अपनी छुरियां भी तेज करने लग गई हैं। कल इसीलिए इन्होंने ना छुट्टी की है कि वो जाके ना छुरियां तेज करा रही, आगे इन्होंने जो है ना जाके बिल्कुल मौसमी कसाई कसाई का काम उस वक्त जो है वो फिर जरा ज्यादा कारोबार होता है ना हमारा। और ऐसा कसाई को कौन ना ज़िबा करवाए। लोगों ने जमा करके औरों की भी रख ली और एडवांस बुकिंग जारी है भाई, एडवांस बुकिंग जारी है जी कसाई के लिए जी। हमने तो बाजी से ज़िबा करवाना है जी, इन्हीं से पाए बनवाएंगे हम। एबीएन का कसाई। बहरहाल जी खुशामदीद, वेलकम बैक सोनिया जी। हमने आपको मिस किया, आई एम श्योर पूरे पाकिस्तान ने भी आपको मिस किया होगा, आपकी राइज एंड शाइन को। और आज मेरे ख्याल से बुध है, वेडनेसडे है जी, कंफर्म है ना। टाइम इतनी स्पीड से जा रहा है कि नहीं पता लगता, मुझे बार कंफर्म करना पड़ता है। लाइक आज वेडनेसडे है, आज माशाल्लाह से इजी, हम माशाल्लाह हम एक महीना हम पूरा कर चुके हैं अपने शो का। फर्स्ट को हमने स्टार्ट किया था, माशाल्लाह से पूरा एक मंथ हो गया है हमारे इस शो को, माशाल्लाह। और इतना पॉजिटिव फीडबैक आया है, आप लोगों का प्रोग्राम को बहुत पसंद किया गया है, उसके लिए बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जी। और हमेशा की तरह जो प्रोग्राम के आगाज़ के अंदर हम लोग कहते हैं कि आपने बंदे का पुत्र बन के रहना है, आपने अच्छा इंसान बनना है, आपने अपने माशरे को बेहतर बनाना है, अपनी ज़िंदगी ना सिर्फ अपनी ज़िंदगियों को बल्कि औरों की ज़िंदगियों को भी आपने खूबसूरत बनाना है। वो कैसे बना सकते हैं? एक नेकी रोज़ाना। वाह क्या बात है, बहुत खूबसूरत बात है। और मेरे ख्याल से अगर एक नेकी हम डेली बेसिस पे कर लेना, बहुत छोटी ही सही, हमने पहले भी आपसे कहा था कि कोई बहुत हज़ारों रुपए नहीं लगते, करोड़ों रुपए लाखों रुपए की नेकी करने की ज़रूरत नहीं है। आप चिड़ियों को ही पानी पिला दीजिए, ये भी एक नेकी है। यहाँ तक कि जो आपके गार्ड्स होते हैं उनको छतरियाँ दे दीजिए, आप किसी इदारे में काम करते हैं वहाँ पे अम्ब्रेला उनको रखवा दीजिए, पीने का पानी आप उन्हें साफ मैसर कर दें, कुछ नहीं तो ठंडी कोक की बॉटल्स भी आप उन्हें प्रोवाइड कर सकते हैं आते जाते, उसमें आपका कुछ नहीं जाता। बहुत कुछ हो सकता है, बहुत कुछ हो सकता है। जो लड़कियां हैं वो अपने इनबॉक्स में रिक्वेस्ट वाला जो है टैब, उसको जाके देख लें, किसी का मैसेज एक्सेप्ट कर ले, वो बच्चा खुश हो जाएगा। उसको वो ये भी नेकी है, बाद में ब्लॉक कर देना उसको, कोई बात नहीं, नेकी है। कर देखिए नेकी है ना, छोटी छोटी नेकी है। आपने किसी का जैसे कि सोनिया बताया, मुस्कुरा के देख लेना ही एक नेकी है, एक बल्कि सुन्नत भी है। तो इसको अपनी जिंदगी का जो है हिस्सा बनाएं। चलिए जी देखते हैं जी आज के पावर ऑन शो, क्या कहते हैं जी, फुल ऑन शो में हम आपके लिए क्या लेकर आए हैं जी। प्रोग्राम की हेडलाइन से स्टार्ट करेंगे। वफाकी हुकूमत ने एक साल के दौरान जरा कान खोल लीजिए, जरा पास आ जाए, ये जरा सुनने वाली बात है। वफाकी हुकूमत ने, मैं रिपीट करता हूँ, वफाकी हुकूमत ने एक साल के दौरान 14,900 अरब रुपए का कर्ज लेकर रिकॉर्ड कायम कर दिया है। वाह क्या बात है। मुल्क में तरसीलात अज़द में सालाना बुनियादों पर 7.7% की कमी रिकॉर्ड की गई है और आइंदा बजट में सब्सिडीज की मद में भारी रकम रखने की तजवीज़। क्या बात है जी। पाकिस्तान की IMF से स्टाफ लेवल माहदे पर जल्द दस्तखत करने की अपील। मुल्क की मौशी सूरत हाल आखिर किस जानिब गामज़न है, जानेंगे माहिरीन से, मुलाकात करवाएंगे आपकी पाकिस्तान की माहौलियाती सफ़ीर से जिन्होंने आलमी सतह पर पाकिस्तान का नाम रोशन किया है। बिल्कुल जी। और 21 मेडल्स हासिल करने वाली डॉक्टर होंगी प्रोग्राम की जीनत, जो हमें बताएंगी कि डॉक्टर की पढ़ाई कितनी मुश्किल होती है और ये मेडल्स इन्होंने पढ़ के हासिल किए हैं या बहुत ज़्यादा पढ़ के हासिल किए हैं। ऐसी बातें कर रहे हैं। डायबिटीज़ के मरीजों के लिए वर्जिश करना कितना अहम और ज़रूरी है, और इसके हवाले से बात करने के लिए एक फिटनेस एक्सपर्ट हमारे साथ मौजूद होंगे। और आखिर में हमें ज्वाइन करेंगी 3 बहनें जो कि प्रोफेशनली स्क्वॉश खेलती हैं और पाकिस्तान का परचम सर बुलंद कर रही हैं। और आज का प्रोग्राम ख़वातीन की कामयाबी के नाम। बहुत खूब जी, बहुत खूब। और ऐसी एक मूवी भी आई थी ना 3 बहनों वाली, वो जो कुश्ती करके नाम रोशन कर रही थी अपने मुल्क का। हाँ वो वाली, हाँ जी बिल्कुल। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है जी कि आज जो वफाकी हुकूमत ने एक साल के दौरान जो है
14,900 ارب روپے کا جو ہے قرض لے کر ریکارڈ قائم کر دیا گیا ہے، اور اسٹیٹ بینک کی جانب سے ملک پر جو ہے اندرونی اور بیرونی قرضوں کی اعداد و شمار جو ہے وہ بھی جاری کر دیے گئے ہیں۔ ان اعداد و شمار کے رویے میں روح سے اپریل 2022 میں ملک میں مجموعی قرض کا جو حجم ہے وہ ہے تقریباً 43,705 ارب روپے، تقریباً 43,750 جو 705 ارب روپے یہ کا ہے۔ پیسے لے کے کیا کیا مگر یہ اچھا سوال ہے، یہ بہت اچھا یہ سوال لگے کدھر میں پیسے اتنا قرض لیا ہے؟ یہ بہت اچھا سوال ہے، اور جو ہے کدھر ہے کیا میں تھا گم ہو گیا پہ اور اس پہ مزید جو ہے بات چیت کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ہیں ماہر معاشیات ہیں فرحان بخاری صاحب، ان کو ویلکم کرتے ہیں۔ السلام علیکم، گڈ مارننگ۔ فرحان صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ میرے خیال سے فرحان صاحب کو ہماری آواز نہیں پہنچ پا رہی ہے، اور وہ جو آپ نے سوال کیا تھا وہ یہ ہے کہ میں پڑھتا ہوں، جو کہ اپریل 2023 میں غیر معمولی طور پر بھر کر جو ہے تقریباً 58,599 ارب تک جو ہے وہ پہنچ چکا ہے، اور ان اعداد و شمار کے مطابق وفاقی حکومت نے ایک سال کے عرصے میں جو ہے یومیہ 41 ارب روپے قرض حاصل کیا ہے۔ یومیہ 41 ارب روپے قرض حاصل کیا، کوئی بڑی بات نہیں۔ میرا اگین سوال وہی ہے کہ آخر اتنا قرض لینے کے بعد کچھ چینج نظر کیوں نہیں آ رہا؟ ناٹ ایون اے بٹ، کہیں کچھ تو چینج آئے، نظر آئے۔ جو بھی اس وقت کام ہو رہے ہیں وہ انڈیویجولی بیسس پہ لوگ کر رہے ہیں، لیکن وہ شاید انور ڈیٹول لیے ہونا اس پہ نکل گئی وہ، ذرا آپ کو پتہ وہ ذرا مشکل ہوتا ہے نا، وہ بڑا اچھا وہ آم ہے، بڑا میٹھا ہوتا ہے، وہ بڑا مہنگا بھی ہوتا ہے جی، بٹ اسٹل ہو سکتا ہے کچھ اربوں روپے کے آم لے لیے۔ ہاں ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ باقی فرحان صاحب کے ساتھ ہمارا جو کنیکشن ہے جیسے ہی بحال ہوتا ہے اس پہ یہ تھوڑی سی ہم لوگ آپس میں جو ہے گپ شپی لگاتے ہیں، اور میں آپ لوگوں کو تھوڑی سی ہیڈ لائنز بھی بتا دیتا ہوں صاف کی۔ جیسے سب سے بڑی جو ایک اہم ہیڈ لائن ہے اور وہ یہ ہے جی کہ چیف جسٹس پر الزام لگا کر اختیارات جو ہیں گھٹائے جا سکتے ہیں، نہ بینچ سے باہر کیا جا سکتا ہے۔ کیا بات ہے جی؟ دوسری ہیڈ لائن جناب، بازار لازمی 8 بجے بند کر دیے جائیں گے۔ شہباز شریف صاحب نے جو ہے اعلان کیا ہے۔ اب ویسے آگے آ رہا ہے شادیوں کا سیزن، ٹھیک ہے، اور ویکیشنز آ رہی ہیں، لوگ شاپنگ کرتے ہیں، ویکیشنز پہ جانے سے پہلے بھی شاپنگ ہو رہی ہوتی ہے، شادیوں کے لیے بھی شاپنگ ہو رہی ہوتی ہے، تو میرا خیال ہے یہ تھوڑی سی ناانصافی نہیں ہے لوگوں کے ساتھ بھی، اور بازار ان کا بھی بزنس ہوتا ہے۔ اچھا جی، کیا بات ہے جی۔ اچھا ویسے یہ جو بازاروں والی خبر ہے نا 8 بجے والی، یہ پھر آہستہ آہستہ کر کے جو ہمیشہ ہوتا ہے پاکستان میں، کسی ایک پارٹی کو، کسی ایک انڈسٹری کو ریلیف دیتے ہیں کہ جی آپ چلیں جی شادیاں چلیں، آپ 10 بجے تک کر لیں، آپ 11 بجے تک کر لیں۔ بہرحال میرے خیال سے اس کا کوئی کانکریٹ سولوشن نکالنا چاہیے، یہ مسئلہ نہیں ہے میرے خیال سے۔ ویسے ایک اور بڑی اہم اور اچھی خبر سناؤں، جہاں اتنا کچھ ہم نے اب تقریباً 22,000 اسکوٹیز جو ہیں وہ تقسیم کی جائیں گی خواتین میں جو ڈیزرونگ ہیں، تو یہ ایک بہت اچھا انیشیٹو لیا ہے، کم از کم چلیں کچھ تو اچھا ہوا۔ آلرائٹ جی، جو قرضہ لیا ہے نا اس میں سے یہ اسکوٹیاں آئی ہیں۔ اچھا، ہمیں فرحان بخاری صاحب نے جو ہے جوائن کر لیے، آپ ہیں ماہر معاشیات ہیں۔ السلام علیکم فرحان صاحب، گڈ مارننگ۔ جی السلام علیکم، گڈ مارننگ۔ وعلیکم السلام فرحان صاحب، کیسے ہیں آپ؟ میں بھائی بہتر ہو سکتا ہوں، یہ جیسے جیسے بجٹ کی خبریں آ رہی ہیں تو ویسے ویسے مزاج تو مجھ سمیت کئی لوگوں کا تھوڑا سا ہلکا ہی ہوتا جا رہا ہے صبح صبح۔ سر سونیا کا معصومانہ سوال تھا کہ یہ جو قرضہ لی جا رہی ہے، ریکارڈ جو قرضہ لیا ہے حکومت نے، وہ جا کہاں ہے؟ نہیں دیکھیے، پہلے سے ہی سمت خراب ہوئی ہوئی تھی۔ اس حکومت کے دور میں ایک سال سے اگر آپ موازنہ کریں، یعنی ایک سال پہلے سے روپے کی قدر کم ہو گئی ہے، وہ نمبرز آپ کے سامنے ہیں۔ اس کے علاوہ فارن کرنسی ڈپازٹس جو ہیں پاکستان کے، وہ اب نصف سے بھی کم ہوا چاہتے ہیں، یعنی 1 جولائی 2022 کو جو مالی سال شروع ہوا تھا، اس مہینے ختم ہو رہا ہے، 9 ارب ڈالر سے زیادہ تھے پاکستان کے پاس سرکاری فارن ریزرو، جو کہ اب 4.3 ارب ڈالر پہ ہیں، اور ان میں سے بھی قرضے واپس کرتے ہیں۔ تو ظاہر ہے کہ پھر حالات تو مشکل ہی ہیں، اور ان مشکلات میں حکومت نے اضافہ بھی کیا ہے۔ ایک طرف سیاسی صورتحال ہے جس کی وجہ سے بے یقینی بڑی ہے، خاص طور پہ جو سرمایہ کار ہیں وہ پریشان ہیں کہ بھائی کیا ہوگا پاکستان کا مستقبل۔ دوسری طرف جو ہمارے وزیر خزانہ صاحب ہیں، وہ بس ان کا ریکارڈ اس پہ میں کیا کہوں۔
سر ایکسپرٹ وزیر خزانہ ہے سر. جی جی بالکل. وہ مصیبت تو یہی ہے نا کہ وہ اپنے آپ کو بہت بڑا حرفن مولا سمجھتے ہیں, اور حرفن مولا سمجھنے کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ حرفن مولا سمجھنے میں کئی دفعہ آدمی کا یہ ہوتا ہے کہ آدمی جو کسی سے مشورہ بھی لینا ہو وہ بھی دینے سے قاصر رہ جاتا ہے. اسی حکومت میں ان سے پہلے مفتاح اسماعیل صاحب تھے. میں کہہ چکا ہوں مفتاح اسماعیل نے ایک سم تعین کیا تھا ان کے دور میں. آئی ایم ایف سے جو آخری یعنی قسط میں ملی $1 ارب کی, وہ بھی آ گئی تھی. پھر خدا بہتر جانتا ہے بہرحال جو پس پردہ جو معاملات ہیں, خاص طور سے ان کی رولنگ فیملی کا جو معاملہ ہے, اس کے پیش نظر ایک دم سے آپ نے وزیر خزانہ کو تبدیل کر دیا. اس کے بعد سے صورتحال سنبھل ہی نہیں رہی. بالکل بالکل ایسے ہی ہے. بالکل سر, 1 سال کے عرصے میں یومیہ 41 ارب روپے کا قرض جو ہے وہ حاصل کیا گیا ہے. کیا منفی اثرات مرتب ہوں گے اس طرح سے اگر بار بار ہم کشکول لے کے جاتے رہے اور کہاں سے کہاں اس کا وہ یومیہ پہنچا دیا گیا ہے؟ جب آپ زیادہ مقروض ہوتے ہیں تو پھر ظاہری سی بات ہے کہ اس کی وجہ سے آپ زیادہ قرض دینا پڑتا ہے, زیادہ قرض دینا پڑتا ہے. اور ملک میں اس وقت کساد بازاری اتنی عروج پہ ہے, ایک بالکل ڈپریشن کی صورتحال ہے کہ جس کے نتیجے میں پاکستان کے پاس ریونیو کلیکشن میں بھی جیسے آپ کو معلوم ہی ہے تو اس میں بھی کمی ہوئی ہے. ایکسپورٹس بھی ہماری جو ہیں وہ کوئی خاطر خواہ اضافہ بالکل نہیں ہوا بلکہ کم ہوئی ہیں. اور مجموعی طور پہ جو شرح نمو یعنی اکنامک گروتھ ریٹ جو ہے وہ بالکل اس وقت بلکہ کچھ لوگ کہتے ہیں منفی ہے. اب کتنا منفی ہے اس پہ ذرا متضاد خبریں ہیں, لیکن جو ریڑھ کی ہڈی سمجھی جائے یعنی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی زراعت اور صنعت, یہ دونوں ایسے شعبے ہیں جس میں تو حالات بہت ہی خراب ہیں. آپ کسی تاجر سے بات کریں, صنعتکار سے بات کریں, کسی زمیندار سے بات کریں, لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں. اصلاحات کوئی ہوئی نہیں تو پھر آپ کو نتیجہ بہتر کیسے نکلے گا؟ بالکل سر, بالکل سر, صنعت و تجارت بھی بیٹھ گئی, امپورٹ ایکسپورٹ سب چیزیں بیٹھ گئیں, قرضہ بھی اتنا لے لیا. ان تمام تر معاملات کا آنے والے بجٹ پہ کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ بدقسمتی سے حکومت ابھی بھی, میں نے آج نیوز اخبار میں اپنے کالم میں بھی لکھا ہے کہ وہ سب اچھا کی خبریں دینے کے کوشش میں ہیں کہ جی سب اچھا ہے, لیکن سب اچھا نہیں ہے. اس وقت حالات بہت نازک ہیں, پاکستان مشکل دور سے دوچار ہے. تو وہ تو یہ سمجھ ہی نہیں رہے کہ, یا کم سے کم پبلک میں تسلیم نہیں کر رہے کہ ایک بہت شدید بحران ہے. اور جو آئی ایم ایف کے ساتھ تعلقات خراب ہوئے ہیں اس کی وجہ سے بیرون ملک سے بھی جہاں جہاں سے امید تھی کہ کچھ رقم مل جائے گی وہ بھی ابھی تک نہیں آئی. فرحان صاحب معذرت کے ساتھ آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں, یہ آئی ایم ایف کے ساتھ اس وقت کیا مذاکرات چل رہے ہیں؟ یہ آئی ایم ایف کے پاس جا رہے ہیں, آئی ایم ایف کے پاس نہیں جا رہے ہیں؟ یہ ایک عوام دوست بجٹ اپنی بلبوتے پہ لے کر آنا چاہ رہے ہیں, آئی ایم ایف کے بغیر لے کر آنا چاہ رہے ہیں؟ یہ غبارے میں ہوا بھر رہی ہیں جو پھٹ جائے گا, پھر پاکستان کی عوام جو ہے پھنس جائے گی مزید. آئی ایم ایف کے ساتھ دیکھیے بظاہر کچھ نہیں ہو رہا, کیونکہ جب تک کہ کوئی ہمیں خبر نہ ملے کہ بھائی آئی ایم ایف نے $1 ارب کی کم سے کم قسط دینے کا تہیہ کیا ہے یا دیا ہے, تو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ آئی ایم ایف کے ساتھ پروگریس ہو رہا ہے. آپ نے خود ہی دیکھا ہوگا گزشتہ مہینوں میں, چند مہینوں میں کتنی دفعہ یہ ہوا ہے کہ جی ڈار صاحب نے خاص طور پہ فرمایا کہ جی بس یہ ابھی معاملہ حل ہونے والا ہے, بس تھوڑے عرصے کی بات ہے, ابھی قسط آ جاتی ہے, وہ نہیں آئی. اور دوسری بات یہ ہے کہ جیسا موصوف وزیر خزانہ کا رویہ آئی ایم ایف کے بارے میں پبلک میں رہا ہے, جو کچھ انہوں نے کہا ہے, یہ تو بالکل اس قسم کی صورتحال ہے کہ آپ بہت زیادہ مقروض ہوں, پھر آپ جا کے اپنے بینک کے مینیجر کے سامنے کھڑے ہو کے ذرا انہیں ان کی طبیعت ہی صاف کریں اور کہیں کہ بھائی میں آ گیا ہوں اور مزید مجھے پیسے دیں. اس طرح تو نہیں ہوتا زندگی میں. آپ کو کچھ نہ کچھ مشکل اور ٹھوس فیصلے کرنے کی ضرورت ہے, لیکن کیا کریں, یہ خوش قسمتی کہہ لیجئے یا بدقسمتی کہہ لیجئے, آپ کی نظر پہ یہ ہوگا. انحصار الیکشن سال ہے, الیکشن سال میں آپ اصلاحات یا سخت بجٹ کی توقع
خاص طور پہ ایک ایسی حکومت سے کیسے کر سکتے ہیں جس کا اپنا معاملہ ہی متنازع ہو. پھر آپ نے دیکھ لیا کل 8 بجے کی جو خبر ابھی شروع میں آپ نے انٹرو میں دی تھی کہ جی 8 بجے کو مارکیٹ بند ہو جائیں گی. جو اگر ترین اطلاعات ہیں اس میں تو تجارتی حلقوں نے اس اعلان کو یا اس ارادے کو رد کر دیں گے جو خبریں آ رہی ہیں. ہاں جی. تو کیا حکومت کے پاس اتنا دم خم ہے کہ وہ ایسی لابیز کو دیر کرے گی اور ملکی انٹرسٹ کو بالکل. فرحان صاحب میں تو معذرت کے ساتھ انٹرپٹ کر رہا ہوں, اس میں ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں کہ بچپن سے یہ دیکھ رہا ہوں کہ جو کبھی انرجی کا کوئی کرائسس ہوتا ہے تو گھنٹہ پیچھے کر دیتے ہیں یا مارکیٹیں جلدی بند کر دیتی ہیں. اتنی ایکسپرٹ ٹیم ہے تو کوئی پالیسی میکنگ نہیں کر سکتے, کوئی ایسا کوئی پلان نہیں لے کر آ سکتے کہ آپ کا بزنس بھی چلتا رہے, انڈسٹریز بھی چلتے رہے. انڈسٹریز بند ہو کے ملک سے باہر جا رہی ہیں, قرضہ ملک پہ چڑھتا جا رہا ہے, جیسے آپ نے بتایا زیادہ مقروض ہو گئے تو زیادہ قرض واپس کرنا پڑے گا. یہ ان لوگوں کو سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. یہ الیکشن کا ایئر ہے, بے شک الیکشن کا ایئر ہے. ابھی بجٹ کے اندر بھی یہ جو ہے سبسڈیز کے مد میں بھاری رقم رکھنے کی تجویز ہے, تقریباً 55 ارب روپے کی سبسڈی رکھی جائے گی صرف فوڈ سیکورٹی میں. تو یہ وہی کام کریں گے جو پچھلی حکومت نے کیا تھا, جس کے بعد یہ آئے اور مہنگائی کا ایک جو طوفان تھا ان کے سر پہ پھٹ پڑا اور عوام کے سروں پہ پھٹا, بلکہ ان کے بھی نہیں. جی سب سے بڑا جو متنازع پہلو مجھے بجٹ سے نظر آ رہا ہے کہ سبسڈیز اور خاص طور پہ جو پارلیمنٹیرین کے لیے ایلوکیشن ہیں, اگر یہ صحیح ہے کہ اگست کے وقت تک یہ حکومت چلی جائے گی اور عبوری حکومت آئے گی تو مشکل کہنے 1.5 مہینہ ملے گا نئے مالی سال کا جو 1 جولائی سے شروع ہو رہے ہیں. اچھا اب 12 مہینے میں سے 1.5 مہینہ اگر آپ حکومت کر رہے ہیں اور آپ ایلوکیشن پورے سال کی کر رہے ہیں تو پھر یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ کیا وہ فنڈ اسی 1.5 مہینے میں ریلیز ہو جائیں گے یا اس کا 8واں حصہ ریلیز ہوگا. کیونکہ ایمانداری کی بات تو یہ ہے کہ ایک جانے والی پارلیمنٹ اور پارلیمنٹیرینز کو اتنی رقم خاص طور پہ ڈیولپمنٹ اسپینڈنگ کے لیے, جو کہ ویسے ہی ایک متنازع ایک شعبہ ہے, متنازع ایک چیز ہے, کیونکہ اس میں ماضی میں کیسی خبریں ہم نے دیکھی ہیں کہ ڈیولپمنٹ اسپینڈنگ کے نام پہ کتنا کچھ ضائع ہوا ہے. تو کیا یہ ہوگا کہ ہم کوئی بہتری کی طرف چلے جائیں گے یا یہ ہوگا کہ یہ پیسہ ریلیز کر دیا جائے گا, یہ لوگ جا کے جو موجودہ پارلیمنٹ کے ممبران ہیں اپنے اپنے حلقوں میں وہ پیسے خرچ کریں گے, پھر الیکشن لڑیں گے اور اس کوشش میں لڑیں گے کہ جی شاید جس کی وجہ سے انہیں کوئی یعنی ووٹس مل جائیں. یہ تو پاکستان کے ساتھ ایسے وقت میں تو بہت بڑی زیادتی ہوگی اگر خدا نہ خواستہ ایسا ہوا. مجھے تو ایسے ہی لگ رہا ہے سر. ویسے اس وقت نا ہمارے پاس کچھ ڈیٹا ہے وہ ہم پڑھ رہے ہیں بار بار تاکہ آپ سے ہم کچھ کویسچنس کر سکیں. میرے پاس جو اس وقت ہے اس میں ہے کہ حکومت نے وفاقی ترقیاتی پروگرام میں مزید اضافہ کیا. اب آپ صرف سنیے, وفاقی ترقیاتی پروگرام کے لیے 1150 ارب روپے کا ہوگا دستاویز, 950 ارب روپے کے ترقیاتی اخراجات وفاقی حکومت کرے گی. 200 ارب روپے کا, یہ اتنے ارب سر یہ ایسے پاسبل ہے, یہ ہوگا یہ جو اتنا. میں تو ہم پڑوسی ممالک کے جو وہ ڈرامے ہوتے ہیں نا 200 کروڑ کا بزنس, یہ تو وہ والی باتیں لگ رہی ہیں کہ یہ اصل میں ہوگا کیا؟ یہ مطلب یا صرف یہ دستاویز کی حد تک کی چیزیں ہیں؟ کیا پاکستان حقیقت میں ترقی کر سکتا ہے ایسے؟ پاکستان بالکل بطور ملک ترقی کر سکتا ہے, لیکن کیا کہیں ایک ایسی صورتحال کو جس کو مختصر تو نشستن گفتن برخاستن ہی کہا جا سکتا ہے اس بجٹ کو. اور بجٹ ہر سال پوری سنجیدگی سے سال سے یہ ہو رہا ہے کہ سنجیدگی سے بجٹ کو لینا مشکل رہا ہے, کیونکہ آگے کچھ ہی عرصے بعد ایک منی بجٹ کی صورتحال سامنے آئی ہے. اس دفعہ تو وہ کافی حد تک یقینی لگتی ہے, کیونکہ دیکھیے جو معیشت کے حالات ہیں اس میں وہ دن دور نہیں جب پاکستان کو ایک بہت جلدی ایک نئے IMF پروگرام کی طرف جانا پڑے گا. اور جو اطلاعات مارکیٹ میں ہیں وہ یہ بتا رہی ہیں کہ کم سے کم بھی ہو سکتا ہے وہ $10 ارب کا پروگرام ہو. اگر اس کا حجم موجودہ پروگرام سے زیادہ ہوگا, زیادہ بڑا ہوگا, تو پھر اس کی شرائط بھی زیادہ سخت ہوں گی. اگر شرائط زیادہ سخت ہوں گی تو پھر اس کے ساتھ ہی ساتھ ہمارے عوام پہ بوجھ آئے گا. تو پھر یہ کیا ہوگا. اور ماضی میں ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ یہ جب بھی کٹوتیاں آتی ہیں اور سخت قسم کی کٹوتیاں آتی ہیں تو سب سے پہلے آ کے کلہاڑی گرتی ہے, اس پہ گرتی ہے جی ڈیولپمنٹ بجٹ پہ گرتی ہے.
تو PSDP آپ کا کم ہوتا ہے. تو اس دفعہ بھی یہیں پہ صورتحال مجھے خدشہ ہے کہ نہ ہو. اور پھر جو ملک میں کمر توڑ مہنگائی ہے، سرکاری اعداد و شمار تو 38%، 38% بتاتے ہیں، لیکن غیر سرکاری طور پہ جو فگرز آ رہے ہیں وہ اس سے زیادہ ہیں اور وہ بڑے پریشان کن ہیں. تو اس لیے اس وقت آپ سخت فیصلے کر کے، اور خاص طور سے IMF کی مینیجنگ ڈائریکٹر نے بھی یہ کہا ہے کچھ عرصہ پہلے کہ بھائی پاکستان میں آپ کو اشرافیہ کو قربانی کی جانب لے جانے کی ضرورت ہے، نہ یہ کہ آپ عوام الناس پہ بوجھ زیادہ ڈالیں. یہ لپ سروس بات تو سارے کے سارے کرتے ہیں، لیکن کوئی پارٹی اس وقت پاکستان کے سیاسی منظر نامے پہ ایسی نہیں ہے جس نے اس کوشش کو، اس تبدیلی کو عملی جامع پہنانے کی شروعات بھی کی. سر ایک سوال ہے میرا، سر میرے معصومانہ سوال ہوں گے، پلیز ذرا سن لیجیے گا، کیونکہ میں ایک چیز سوچ رہی تھی آپ کی ساری بات سننے کے بعد کہ ہم کشکول لے کے IMF کے پاس پہنچ جاتے ہیں، کبھی کسی کے پاس پہنچ جاتے ہیں، میں پیسے نہیں مانگنے آیا، میں یہ نہیں کرنے آیا، اور ہم کر وہی رہے ہوتے ہیں. ہم اپنی ہی صنعت و زراعت کے اوپر کیوں نہیں توجہ دیتے؟ ہمارا ہی جو انٹرپرینیورشپ ہے، ہم اپنی ہی یوتھ کو اس کے اندر کیوں نہیں یوٹیلائز کرتے؟ ہم باہر کیوں بھاگتے ہیں؟ ہم اپنے پیروں پہ خود کیوں نہیں کھڑے ہوتے؟ جو پیسہ مانگ کے لے کر آتے ہیں وہ بھی خرچ نہیں ہوتا، وہ نظر ہی نہیں آتا کہ وہ آ کے گیا کدھر. فلڈ کی مد میں اتنا گوگل سے تو USAID سے کتنی ایڈ آئی ہے، مجھے تو لگا وہ ایڈ ہی اتنی ہے کہ اسی سے سارا ہمارا قرضہ اتر جانا تھا، لیکن وہ آ کے کہاں گئی نہیں پتا. اگر آپ اجازت دیں تو آپ کے معصومانہ سوال کے جواب میں اگر معصومانہ جواب بھی دے سکوں، اور وہ معصومانہ جواب یہ ہے کہ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جہاں پہ کئی دفعہ اصلاحات کے حوالے سے بات جب ہوئی ہے تو یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے کہ ہمیں پتہ نہیں ہے کہ ہم نے کرنا کیا ہے، یہ بھی مسئلہ نہیں ہے کہ ہمیں پتہ نہیں ہے کہ کیسے کرنا ہے، بس وہ ہوتا نہیں. وہ اس لیے نہیں ہوتا کیونکہ جب بھی کوئی مشکل فیصلوں کی بات ہوتی ہے تو کسی نہ کسی کا انٹرسٹ کہیں نہ کہیں پہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ حاوی ہو جاتا ہے. اور یہ جو میں گزشتہ سالوں بھی کے موقع پہ خاص طور پہ کہہ چکا ہوں کہ یہ جو آپ کی پارلیمان ہے، یہاں پہ اگر آپ جائیں تو اس کے پارکنگ لاٹ میں 50 لاکھ 60 لاکھ بلکہ گاڑیوں کی تو قیمتیں ہم زیادہ ہو گئی ہیں، 70-80 لاکھ سے لے کے پھر کئی کروڑوں تک کی قیمت کی دام کی گاڑیاں وہاں پہ پارکنگ لاٹ پہ آپ کو موجود ہوتی ہیں. ایمانداری سے اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے پوچھیں کہ کیا یہ جو طبقہ ہے، کیا یہ عام آدمی اور غریب آدمی کا درد کبھی بھی نہیں جی، بالکل بھی نہیں کہہ سکتا ہے، سمجھ سکتا ہے؟ سر جی درد ہوتا تو پاکستان شاید آج جو ہے اس دہرائے پہ نہیں ہوتا، اس موڑ پہ ہی نہیں ہوتا پاکستان. اگر ان لوگوں کو درد ہوتا، ان لوگوں کو درد بالکل بھی نہیں ہے. ہاں ان کو صرف درد ہوتا ہے جب ان کے اپنے جیبیں ہلکی ہو جائیں تو بس وہ درد ہوتا ہے ان لوگوں کو. بہرحال امید کرتے ہیں کہ بہتری کی جانب جائیں گے. اللہ پاک جو ہے پاکستان پہ رحم فرمائے. فرحان صاحب بہت بہت شکریہ ہمیں صبح جوائن کرنے کے لیے. اور ہماری بات ہو رہی تھی جی کہ پاکستان کا جو بجٹ آنے والا ہے اس میں کیا ہونے والا ہے، اور جس طریقے سے لگ رہا ہے کہ جو اچھا فیوچر نہیں ہے پاکستان کے لیے آگے اگر بجٹ میں دیکھا جائے، کیونکہ اگر یہ عوام دوست بجٹ لے کر آئیں گے تو یہ بیسیکلی اپنی پولیٹیکل پارٹی کو اسپانسر کرنے کے لیے، مطلب اسپانسر کرنے کے لیے ان سینس کہ اس کو امیج کو بہتر کرنے کے لیے لے کر آئیں گے، لیکن اس کے بعد جو غبارہ پھٹ جائے گا اور پھر اگین وہی چیز ہوگی جو ریپیٹ ہوگی. اگر اس وقت 48% پر ہے مہنگائی تو پھر یہ ڈبل ہو سکتی ہے آنے والے وقتوں میں. یہاں پہ لیتے چھوٹی سی بریک، بریک کے بعد ہمیں جوائن کریں گے ماریا اکبر، پازیٹیو پاکستان کی سٹوری ہے. آئیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین و حاضرین. صبح کی سوچ میں ایک مرتبہ پھر آپ سب کو بھرپور ویلکم. کچھ انٹرسٹنگ سٹوریز جو ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. ایز آلویز آج بھی کچھ انٹرسٹنگ جو ہے وہ سٹوریز ہیں، وہ میں دیکھ رہی ہوں تو مجھے ہنسی بھی آ رہی ہے کہ وہ واقعی بڑی انٹرسٹنگ سٹوری ہے پاکستان کے لیے. بہت فوڈ سیفٹی کا عالمی دن 7 جون کو منایا جاتا ہے تاکہ محفوظ خوراک کے طریقوں کی اہمیت کے بارے میں شعور اجاگر کیا جا سکے. یہ خوراک سے پیدا ہونے والی بیماریوں کو روکنے کے لیے خوراک کے مناسب ذخیرہ
تیاری اور ہینڈلنگ کی ضرورت کو اجاگر کرتا ہے. واہ, یہ اس ملک میں ہے جہاں پہ دودھ بھی جو ہے پیور نہیں ملتا. دودھ کو چھوڑے پانی بھی جو ہے پیور نہیں ملتا. اس لیے مجھے ہنسی آ رہی تھی دیکھ کے کہ ہم فوڈ سیفٹی کا دن جو ہے وہ چلے منا لیتے ہیں اپنے کو کیا ہے. اچھا جناب, ہمارے ایک بہت ہی اچھے ایکٹر ہیں, زبردست ایکٹر ہیں اصفر رحمان. اصفر رحمان آج منا رہے ہیں اپنی 36ویں سالگرہ. بھائی ماشاءاللہ, ہیپی برتھ ڈے. ہیپی برتھ ڈے ٹو یو. اصفر رحمان وہ پاکستانی ڈراموں اور فلموں میں اپنی ورسٹائل اداکاری کی مہارت کے لیے جانے جاتے ہیں. انہوں نے ڈگڈگی, نور پور کی رانی اور تیرے بغیر جیسے شوز میں اپنی بہترین پرفارمنس کی ہے اور لوگوں کے دل جیتے ہیں بالکل. اور وہ باجی, چھلاوا جیسے کامیاب فلموں میں بھی حصہ رہ چکے ہیں. تو بھائی ہیپی برتھ ڈے. ہیپی برتھ ڈے آپ بڑا جو صبح سے آپ نے وہ گانا شروع کیا ہوا ہے نا, ریوو والا, وہ آپ ان کو ڈیڈیکیٹ کر دیجیے. سندھو میں رہنے والے سندھو میں ہی مال نوازے ہیں سارے. صبح سے جو ہے نا وہ ہم یہ گانا سن رہے ہیں. اور جی, پاکستان مخالف کردار ادا کر کے تھک چکا ہوں شامون عباسی. تو کیوں کرتے ہیں نہ سائن کیا کرے کانٹریکٹ. ایک انٹرویو میں شامون عباسی کا کہنا تھا کہ فلم سازوں اور پروڈیوسر سے درخواست کرتا ہوں کہ اب پاکستان مخالف کردار نہ دیے جائیں کیونکہ ایسے کردار ادا کر کے تھک چکا ہوں شامون عباسی. اوئے, میں ان کی ویژول ابھی دیکھے, میں ڈر گیا ہوں. بڑے زبردست الفاظ واپس لے. میں نہیں, یہ سوری شامون بھائی, سوری, میرا بالکل وہ مطلب نہیں تھا کہنے کا. مطلب نہیں تھا. آپ اچھے مولا جٹ بھی بن سکتے تھے, آپ اور بھی اچھے فنی کردار بھی کر سکتے ہیں. لیکن خیر بہت اچھے ایکٹر. ہی از اے ویری گڈ ایکٹر. ویری گڈ. پاکستان مہمان نواز ملک ہے. بھارت کے سابق معروف کرکٹر وریندر سہواگ کی بھی ہمارے مہمان نوازی کے مداح نکلے. کرکٹر وریندر سہواگ کا اتنا مشکل سا نام ہے, وریندر سہواگ, منہ پہ نہیں جڑا میرے. بلاتے کیسے ہوں گے نا وریندر, سوری, مطلب بہت ہی ڈیفیکلٹ نام ہے. وریندر سہواگ کا کہنا تھا کہ پاکستان کے دورے کے دوران جب بھی میرے کو پاکستان میں دورہ پڑے, میں آپ کو نام, آپ نے بتایا نا نام کا, میں ان کو لگتا ہے وریندر ساگ شاید ہوتا تھا بچپن میں, ساگ سمجھتا تھا. پھر مجھے کسی نے کہا کہ سہواگ ہے, ساگ نہیں ہے. سہواگ نا. جب بھی شاپنگ کی دکان پہ وہ جاتے تھے شاپنگ کرنے کے لیے تو لوگ ان سے پیسے بھی نہیں لیتے تھے. 2004 میں لاہور میں اپنے گھر والوں کے لیے وہ کوئی 30-35 سوٹ لے کے گئے. جب دیکھ لینا یہ کتنے ہندوستانی ہیں, جب انہوں نے دیکھا کہ پیسے نہیں لے رہے ہیں تو 30-35 اکٹھے سوٹ لے لیے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ بھئی آپ تو ہمارے مہمان ہیں, ہم آپ سے کیسے لے سکتے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ چلو مجھے دکان ہی دے دو, 30-35 سوٹ اکٹھے ہی لے گئے. مطلب کوئی ہوتی ہے تھوڑی سی نا, بندہ اگر کوئی کر رہے کرٹسی میں کر رہے چلو ایک سوٹ لے جائے, اکٹھے 30-35. لیکن اچھا ہے پاکستان مہمان نواز تو بہت مہمان نواز ہے. اور ویسے بھی اور انہوں نے دے بھی دیے نا 30-35 سوٹ, لے لو جاؤ. اور ویسے بھی اگر ہم خود بھی جب ناردرن ایریاز میں ہم جاتے ہیں نا تو وہاں پر بھی اگر آپ کچھ مانگیں, کوئی کچھ پوچھیں تو بڑا دل سے وہ لوگ ہمیں بتاتے ہیں. تو پاکستان تو خیر ہے ہی نا ماشاءاللہ مہمان نواز. آلرائٹ جی, اب نیکسٹ سٹوری کیا ہے جی؟ وریندر سہواگ کی تو ہوگی جی. کمرشل میں کام کرنے کے لیے جو بورڈ کے امتحان چھوڑ دیے تھے جی, سنیتا مارشل کا کہنا ہے, انہوں نے انکشاف کیا. اسکرین کے پر آپ دیکھ سکتے ہیں, معروف اداکارہ ہیں, ماڈل ہیں, ایکٹریس ہیں, اور یہ بتا رہی ہیں کہ پہلے کمرشل شوٹ کے لیے جو ہے انہوں نے اپنے بورڈ کے ایگزام چھوڑ دیے تھے. اور آج یہ آپ کو ایگزام چھوڑنا کتنا جو ہے آپ یہ اس فخر کرتی ہوں گی اس فیصلے پہ کہ میں نے وہ ایگزام چھوڑ دیے. یہ پریتو میرے نہ بیاہ کر لے ہوئے ویڈیو میں آئی تھی, بہت ہٹ ہوئی تھی. اور مطلب یہ اس لحاظ سے بالکل نہیں کہہ رہا کہ آپ پاکستانی ہو جو آپ لوگ بھی جو ہے امتحان چھوڑ کے جو ہے کوئی اور کام کرنے لگ جائیں. پڑھنا ضروری ہوتا ہے, لیکن وہ اپرچونٹی تھی ان کے پاس ایک کمرشل کی جو کہ لائف چینجنگ اپرچونٹی ہو گئی تھی. واپس آ کے ہم شور انہیں پیپر دیے ہوں گے. ٹھیک ہے, لیکن بٹ اسٹل جو ہماری عوام اس وقت دیکھ رہی ہے, ہم ہرگز یہ پروموٹ نہیں کر رہے کہ ایگزام چھوڑ دیں اور جو ہے ادھر آ جائیں. امتحان بھی ساتھ ساتھ جاری رہنے چاہیے, پڑھائی بھی جاری رہنی چاہیے, لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ پڑھائی جو ہے وہ زیادہ فوکس رہنی چاہیے. ہاں, یہ الگ بات ہے کہ اگر مطلب ٹھیک ہے میں کر دوں گا تو پھر آپ سارے موٹیویٹ ہو جائیں گے پیپر چھوڑنے کے لیے. میں کچھ نہیں کہہ رہا اس پہ. چلیں جی آگے بڑھتے ہیں پازیٹیو پاکستان کی سٹوری پر. کوئی بھی معاشرہ ہو یا ملک ہو,
عورت کے بغیر آگے نہیں بڑھ سکتا ہے، کیونکہ عورت ہی معاشرے کی اصل عکاسی کرتی ہے اور عورت کے ہاتھ میں ہی کتاب ہوتی ہے معاشرے کی، اور وہ معاشرے کی ترقی کا ضامن ہوتی ہے۔ آج ہم آپ کی ملاقات کروائیں گے پاکستان کی ایک ایسی لڑکی سے جس کا تعلق تو گلگت بلتستان سے ہے، اور انہوں نے دنیا کے نامور انسٹیٹیوٹس میں اپنی تعلیم مکمل کی ہے۔ امریکہ، برطانیہ اور یورپی ممالک میں رہتے ہوئے بھی پاکستان کا نام روشن کیا ہے، اور پاکستان کے ماحولیاتی سفیر بھی رہ چکی ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کلچرل ایمبیسڈر بھی رہی ہیں، یو ایس، رشیا، یو کے، ٹرکی، اور آپ ریڈیو سے بھی منسلک رہنے والی ہماری بندی ہیں، اور آپ پاکستان کی بیٹی ہیں۔ ماریہ اکبر جو ہے وہ ان کا نام ہے۔ میں ان کے اسٹیٹس ہی دیکھتی رہتی ہوں، کبھی کدھر ہیں تو کبھی کدھر ہیں جناب والا۔ تو ہمارے ساتھ اس وقت اسٹوڈیوز میں موجود ہیں، ویلکم کرتے ہیں۔ السلام علیکم ماریہ۔ وعلیکم السلام، تھینک یو سو مچ سونیا اور منی آپ کا انوائٹ کرنے کا۔ بہت جو ہے آپ کا شو بہت اچھا ہوتا ہے، کافی میں فالو کر رہی ہوں، نیو آیا ہے بٹ ریئلی آتے ہی کہتے ہیں نا کہ چھا گیا یہ شو، لٹرلی بالکل چھا گیا، اور ڈیلی مطلب، اور جو آپ لوگ کی انرجی اور اسمائل ہوتی ہے صبح سویرے، مطلب بندے کا دل خوش ہو جاتا ہے، ٹو بی آنیسٹ۔ سارے مل کے کرتے ہیں، انہیں دوبارہ بلائیں گے ہم، انہیں دوبارہ بلائیں گے، اور ہم نے ہرگز کچھ نہیں کہا، یہ خود بول رہی ہیں۔ نہیں بالکل بھی نہیں کہا، اور کچھ بھی نہیں کہا، بالکل ایگزیکٹلی نہیں، میں ڈیلی فالو کر رہی ہوں، اور وہ صبح جو آپ لوگ کی نا آپس کی جو کہتے ہیں چٹ چیٹ ہے، وہ باقی شوز ہم دیکھتے ہیں بڑا سیریس اور یہ چل رہا ہے، بٹ صبح صبح انسان کو اسمائل والے ہوسٹ چاہیے ہوتے ہیں، تو ایسے ہی ہے۔ باقی چینلز کو بھی کہتا ہوں پکے منہ بٹھا کے آپ لوگ بٹھائے ہوتے ہیں، اسمائل لے کے رہیں چہروں کی، تھوڑا صبح صبح رونق ہونی چاہیے چہروں پہ۔ ماریہ، سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ آپ نے ماشاءاللہ اتنی تعلیم حاصل کی ہے، تو کہاں سے، کن کن ممالک سے وہ حاصل کی ہے؟ یہ بھی سوال ہے، اس لیے کیوں کی ہے؟ کیوں کی؟ او یہ کیوں کی ہے، یہ زیادہ مشکل سوال ہے، بٹ الحمدللہ میں نے جو ہے پہلے اپنا بی ایس تو میں نے قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد سے کیا، جو کہ پاکستان کی ٹاپ رینک یونیورسٹی ہے جی، بالکل۔ اور اس کے بعد مجھے موقع ملا کہ میں ایک سیمسٹر یونائٹڈ اسٹیٹس میں امپوریا اسٹیٹ یونیورسٹی سے حاصل کروں، جس میں ایک پروگرام ہے یو گریڈ، جس کا انڈر گریجویٹ سیمسٹر ایکسچینج پروگرام، جس میں پاکستان میں امنگ 25,000 اسٹوڈنٹ میں سے اسٹوڈنٹ ایکسچینج، تو ٹاپ 200 اسٹوڈنٹ سلیکٹ ہوتے ہیں۔ تو پھر میں 2018 میں گئی تھی، اور وہاں پہ جو ہے میں نے ایک سیمسٹر پڑھا مارکیٹنگ میں، اور اس کے بعد جو ہے مجھے موقع ملا ابھی ماسٹرز کرنے کا آکسفورڈ بروکس یونیورسٹی، جو کہ یو کے کی ٹاپ 10 یونیورسٹیز میں آتی ہے، جو کہ ٹورزم اینڈ ہاسپٹیلٹی مینجمنٹ میں، وہاں سے میں نے ڈگری حاصل کی۔ ماشاءاللہ۔ اچھا، کوئی انسپریشن ہوتی ہے نا، اتنا پڑھ رہی ہیں، آگے بڑھ رہی ہیں، ماشاءاللہ ایم اے، تو کوئی انسپریشن ہوتی ہے نا کہ کسی کو اس کو دیکھا ہے میں نے، کیا ایک پھر آپ اپنے ذہن میں وہ امیج بناتے ہیں، ہمیں فالو کرتی ہیں، انسپائر بھی ہم نے کیا ان کو۔ آج آپ لوگوں نے شو اسپیشلی جو ہے خواتین کی کامیابی پہ رکھا ہے، تو اس میں ایک تو میں بہت زیادہ بینظیر بھٹو کو بڑا انسپائر کرتی ہوں، بٹ یہ کہ ریئل لائف میں اب سب سے زیادہ جو ہے اپنے فادر سے انسپائرڈ ہوں، ان کی اسٹرگل لائف سے، اور انہوں نے جس طرح سے وداؤٹ دا ریسورسز انہوں نے اپنی تعلیم مکمل کی بہت اچھے سے، تو ان سے میں سب سے زیادہ انسپائرڈ ہوتی ہوں۔ ماشاءاللہ۔ اچھا، ماحولیات کی سفیر بھی رہ چکی ہیں، اس کے لیے آپ نے کیا کیا اقدامات کیے؟ میم میں اپنا ایک ادارہ چلاتی ہوں جس کا نام ہے ماجو، میک ایمبیشن اینڈ جوائن اس۔ یہ آپ کا اپنا؟ جی، جس میں ہم اسٹوڈنٹس ڈونیشنز کے تھرو ملٹیپل جو ہے ایکٹیویٹیز کرتے ہیں، جن میں آپ کو یاد ہو ہم ایک سیلف ڈیفینس ٹریننگ بھی کرائی تھی، جس میں میم خود بھی شامل ہوئی تھی، اور اسی طرح یہ وہیں سے آیا تھا۔ تو اس کے بعد جو ہے سب سے یہ جو میرا انٹرسٹ اس میں تب ڈیولپڈ ہوا، پیڈا انٹرنیشنل ایک ادارہ ہے، انہوں نے ایک اسٹوری کمپٹیشن کلائمیٹ چینج پہ جو ہے انہوں نے رکھا، تو اس میں نے اپنی کلائمیٹ چینج کی اسٹوری رکھی کہ کس طرح جو میرا گاؤں ہے وہ جو ہے ماحولیاتی تبدیلی کی وجہ سے اثر انداز ہوا، اور وہ بالکل اباؤٹ ٹو ایکسٹنکٹ، تو اس پہ میں نے اسٹوری لکھی، اور وہ اسٹوری جو ہے اس نے ٹاپ پوزیشن حاصل کی، اور پیرس کلائمیٹ کانفرنس 2016 میں بھی گئی، اور وہاں سے پوزیشن انہوں نے لیا۔ تو اس کے بعد سے مجھے جو ہے بہت انٹرسٹ اس ٹاپک میں، اور اس کے بعد ہم کافی ایڈوکیٹ کرتے رہے۔ اسلام آباد میں ہم نے بڑا کلین اینڈ گرین پاکستان کے ساتھ کیمپینس وغیرہ کی، اور وہاں پہ جو ہے پروموٹ کیا، اور بہت سارے اداروں کے ساتھ مل کے ماحولیاتی تبدیلی کے بارے میں اویئرنیس ہم نے کافی جو ہے۔ مجھے اپنے گاؤں کے بارے میں بتائیں، جو ایکسٹینٹ جو آپ کہہ رہے تھے ہو رہا ہے، تو اس پہ پھر کیا ایفرٹس ہوئی ہیں؟ ایفرٹس انفارچونیٹلی اتنی نہیں ہیں بیکاز ڈیو ٹو لیک آف دا ریسورسز، بٹ غرسے نام ہے میرے گاؤں کا، اور جو کہ غرسے جی، جو کہ گلگت بلتستان کے جو ہے مشبروم سائڈ پہ آتا ہے، تو وہ سیلاب کی وجہ سے اتنا کٹتا گیا، اور بہت سارے جو کہ گھر بھی چلے گئے، اور ابھی ایک کہہ لیں بہت سرسبز و شاداب ہوا کرتا تھا، بٹ ابھی صرف ایک لائن بچی ہے، اور تو یہ بیکاز آف دا کلائمیٹ چینج
ان سب کی وجہ سے ہوا. تو اقدامات تو کچھ بھی نہیں ہے, بیکاز کہتے ہیں کہ نیچرل ڈیزاسٹر سے ہمارے پاکستان میں تو بالکل بھی ڈیو ٹو لیک آف ریسورسز, فائنینشیل کرائسس کی وجہ سے جی, تو ہاں کیونکہ ہر سال بند بھی باندھے جاتے ہیں, بٹ اسٹل اس پہ جو ہے یو کانٹ فائٹ ود یو نو دوز ڈیزاسٹرز. آپ ان سے لڑ نہیں سکتے, لیکن اقدامات تو کر سکتے ہو نا. ہاں تو وہ بس ہم اسی چیز پر ہوئے ہیں, کنٹرول. ماریا یہ بتائیں کہ ماشاءاللہ آپ نے ڈفرینٹ این جی اوز کے ساتھ آپ منسلک رہی ہیں اور عالمی سطح پہ آپ نے پاکستان کو ریپرزینٹ کیا ہے, اس حوالے سے بتائیں آپ کے کیا ایکسپیرینس رہا؟ میم سب سے پہلے دیکھیں, پہلی بار جب ہم اس ملک سے باہر جاتے ہیں تو ہم اپنے جو گرین پاسپورٹ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے تو یہ خوشی ہوتی ہے کہ ہم پاکستان سے ہیں. دوسری بات یہ کہ میں ریسنٹلی 2019 میں یوریشیا گلوبل پہ گئی, جو کہ رشیا میں ایک بہت جو ہے پورا ورلڈ انٹرنیشنل لیول کے کانفرنس ہوتا ہے, جس میں 120 کنٹریز سے جو ہے یوتھ ایمبیسڈرس آتے ہیں, وہاں پہ پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. تو وہ یوریشیا گلوبل ہے. ابھی بھی اگر لوگ اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو اگست میں ابھی ڈیٹ ہے, وہ اورنبرگ میں دوبارہ ہو رہا ہے. کیسے کر سکتے ہیں اپلائی؟ وہ بس eurasia.edu.p اس پہ جائیں اور وہاں پہ جو ہے اپلائی کریں, اپنا پروفائل کریں, اور یہاں پہ پاکستان سے فیوچر ٹیم پاکستان ان کو سیلیکٹ کرتی ہے, اسٹوڈنٹس کو. اسٹوڈنٹس کو, یوتھ ایکٹیوسٹ کو انڈر 30. اب آپ دیکھ لیں, وہ آپ دیکھ لیں, ابھی 31 کا ہوں تو یہ میں تو کر سکتی ہوں. ہاں یہ ریورس میں چل رہی ہیں, یہ تو 17 سال کی. ہاں جی جی جی, ہم مزید 20 سال تک کر سکتے ہیں مزید. پنجاب کالج کوئی اور نہیں ملا آپ کو. اچھا ریڈیو کے حوالے سے بتائیے, اس وقت ہم بھی دونوں ریڈیو سے منسلک لوگ ہیں, تو جو ریڈیو والا آتا ہے نا تو ہم کچھ ہونے لگتا ہے ہم. جی بالکل, میں نے 2 سال تک ریڈیو کیا پاکستان کا ریناؤنڈ چینل سنو ایف ایم پاکستان. وہاں پہ میں اپنا پروگرام کرتی تھی بلتی لینگویج میں, اٹس کال ارگنگو نرگسکت, کہ پیار کی بات. ارگنگو نرگسکت, ارگنگو نرگسکت. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ پیار اور پیار کی باتیں, چاہ اور چاہ کی باتیں. گنگو نرگسکت اس میں کیا تھا؟ اس میں بیسکلی میم میرا جو ٹارگیٹ ہوتا تھا کہ میں جو ہے ڈفرینٹ یوتھ ایکٹیوسٹ کو بلاؤں, وہ لوگ جو کہ ہائیلی ٹیلنٹڈ ہیں, ان کی جو گیسٹ اپنی لینگویج میں پورا پروگرام تھا. جو گیسٹ ہوتے تھے وہ بھی اسی طرح جی جی, وہ بھی گلگت بلتستان سے میں بلاتی تھی, تو جو کہ وہاں پہ ہائی اچیورس ہیں, جن کو ہائیلی ٹیلنٹڈ ان کو بلاتی تھی, ان کے. اچھا یہ بلتی لینگویج میں کوئی پوئم یا کوئی سانگ جو ہے وہ بلتی لینگویج میں ہمیں سنائیں, اینی تھنگ ان بلتی لینگویج. یہ بہت گنگو نا بستر, گسکت, گسکت, گنگو نا گسکت, ایک دم مجھے بالکل ویسے ہمیں ضرور سنائیے گا. یہ بتائیں کہ عالمی سطح پہ جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں پاکستانی, جب جاتے ہیں ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں پاکستان کو, انہیں کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ سب سے زیادہ جو ہمیں جن مشکلات کا سامنا کرتا ہے وہ فائنینشیل کرائسس کا سامنا بہت کرنا پڑتا ہے, کیونکہ ظاہر ایک تو ایکسچینج ریٹس آپ دیکھ رہے ہیں, تو یہاں سے جو بھی اسٹوڈنٹ جاتا ہے ان کو سب سے زیادہ فائنینشیل کرائسس آتے ہیں. پلس یہ کہ وہاں پہ جب بھی فار ایگزامپل آپ رشیا میں جاتے ہیں یا آپ چائنا جا رہے ہیں, تو وہاں پہ پھر فوڈ, کیونکہ آپ کو حلال فوڈ کا ایک ایشو آ رہا ہوتا ہے, پلس یہ کہ ایک یہ ایشو آ رہا ہوتا ہے. دوسرا فائنینشیل کرائسس, پلس لینگویج. اگر آپ یورپ جا رہے ہیں یا رشیا جا رہے ہیں یا ترکی بھی یمن جا رہے ہیں, تو وہاں پہ لینگویج بیریئر کافی آ رہا ہوتا ہے. تو اس کے لیے کہ آپ کو تھوڑا سا جو ہے گوگل کی ہیلپ لینی پڑے گی, بٹ یہ کہ موسٹلی اگر آپ یوز ٹو ٹریول ہیں تو پھر آپ جو ہے کاپ اپ ایزیلی کر سکتے ہیں. وہ گوگل ٹرانسلیٹر جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر لیجیے گا. جب میں بھی گئی تھی تو میں انگریزی میں ادھر بولتی تھی, وہ ٹرکش میں وہ کر کے تو میں سنا دی. آپ تو پنڈی بھی جاتی ہیں تو گوگل ٹرانسلیٹر لے کے جاتی ہیں, راجا جی کی ٹرانسلیٹ کر کے آپ نے پیو میں نو, مجھے واقعی پنجابی نہیں آتی, آپ نے اچھا مشورہ دیا ہے. موبائل میں بتاؤ کہ آپ نے پیو. اچھا یہ ساری چیزیں چل رہی. ماریا نیکسٹ کیا پلان ہے ماشاءاللہ سے آپ کے, نیکسٹ کیا ٹارگیٹس ہیں؟ تو ریسنٹلی جس اسکالرشپ میں گئی تھی وہ اس کا نام ہے فیکلٹی ڈیولپمنٹ پروگرام, جو کہ HEC جو ہے اسپانسر کرتی ہے. تو انڈر دس پروگرام میں ابھی یونیورسٹی آف بلتستان کو ایز اے فیکلٹی ممبر جوائن کروں گی, اور ٹورزم اینڈ ہاسپٹیلٹی مینجمنٹ میں اسٹوڈنٹس کو انشاءاللہ. ویری نائس, ویری نائس. اگر ہم وہاں پہ کبھی آئے تو ہم آپ کے اسٹوڈنٹ بنے گے, پھر آپ ہمیں اچھے گریڈ دینا. ہم آپ اسٹوڈنٹ نہیں بٹ آپ کو ہم گیسٹ اسپیکر بلا سکتے ہیں. آپ بتائیں اسٹوڈنٹ کو کہ کیسے جو میڈیا فیلڈ میں جو ہے نام کمایا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ بھی ماشاءاللہ منیب جو ہے وہ ڈفرینٹ یونیورسٹیز میں جا کے لیکچرز جو ہیں وہ دیتے ہیں, ڈیلیور کرتے ہیں لیکچرز. اور
मैं भी किया करती थी, अब मैंने थोड़ा सा कम कर दिया, लेकिन मैं पहले बहुत ज़्यादा अच्छा, दिस इज वंडरफुल। अच्छा, वापस आ जाए वो गंगूना गस्कत के मुझे कोई पॉइंट सुनाए, मुझे कोई बल्ती लैंग्वेज में कुछ सुनाए एकदम जो है ना वो बेचारी उसको पता भी नहीं था कि वो ये सवाल हाँ, बल्ती ये में गाना क्योंकि जो एक दो गाने मुझे आते हैं वो बहुत ही कह लें कि वो बहुत ही एक सॉन्ग बहुत ज़्यादा शादी पे चलते हैं, वो मुझे उसके लाइन्स याद आ रहे, मतलब जो बहुत फंक्शंस पे, जिसका एक ये है सॉन्ग के यालर गार गार गसनी होत याला तास तास तसनी होत, विच मीन्स के जितना मैं आपको चाहता हूँ, मेरा दिल करता है मैं मजीद में आपको चाहूँ, जितना मैं आपको देखता हूँ मेरा दिल करता है कि मैं मजीद देखूँ। क्या बात है यार, क्या बात है। ये अच्छे लिरिक्स है, धुन भी अच्छी थी। एक और बार इसको वैसे जैसे गाते हैं वैसे अभी अच्छा इसमें याला गार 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 गसनी ओंगेत याला तास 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 तसनी ओंगेत ऐसे। यार दिस इज अ नाइस धुन यार, ये बड़ी भी जबरदस्त अच्छी धुन है, है। उसके लिरिक्स भी बहुत अच्छे हैं। म्यूजिक की फिक्र ना करें, हमारे यहाँ गिटार पे भी हम ड्रम बजा लेते हैं, ऑल म्यूजिक के सारे हर जगह हम वो कर लेते हैं। अच्छा, फैकल्टी में आप पढ़ा रही हैं इंशाल्लाह और टूरिज्म पढ़ाएंगी, तो अभी आप जो काफ़ी इतना काम किया वेयर डू यू थिंक पाकिस्तान इज लैकिंग? पाकिस्तान में क्या सबसे ज़्यादा मैं जो नोट कर रही हूँ कि पाकिस्तान की जो यूथ में बहुत ज़्यादा जो होपलेसनेस आ गई, वो कहते हैं पाकिस्तान में कुछ नहीं रहा, कोई पॉजिटिव चीज़ नहीं रही। इस चीज़ से मैं बड़ी जो है ना अपसेट भी होती हूँ। सब ने जब मैं वहाँ पे यूके में थी, हर कोई मुझे टेक्स्ट करता है वापस मत आना, तुम हालात देख रही हो, वापस मत आना, लाइक। और मैं हो रही थी कि कैसे दिन कटे, मैं अपने मुल्क में वापस जाऊँ, अपने लोगों में वापस जाऊँ। और जो भी मैंने देखा है कि जो भी वहाँ पे सक्सेसफुल होते हैं उनकी कोशिश भी होती है वहाँ रहें, बट मेरी प्रायोरिटी हमेशा होती है कि नहीं, पाकिस्तान को ही सर्व बैक करूँ। प्लस एक मज़े का वाक़या हुआ, जब मैं एयरपोर्ट से वापस आ रही थी, मेरे पास काफ़ी लगेज था और एक मेरे साथ खातून थी, उनके साथ बहुत लगेज था और वो हस्बैंड वाइफ और 2 बच्चे थे। और आई वाज लाइक, मैंने सोचा मैं तो पक्का वापस आ रही थी, मैंने सोचा वो भी आ रहे होंगे, तो मैंने पूछा उनसे, मैंने कहा मैम आप पाकिस्तान जा रही हो? उन्होंने कहा जी। तो कहती मैं कराची जा रही हूँ। मैंने कहा मैम पक्का जा रही हूँ? और एक अल्लाह ना करे वो ऐसे निकला कि मैं डर गई। मैंने कहा मतलब कोई कैसे कह सकता है कि अल्लाह ना करे कि मैं पाकिस्तान जाऊँ, तो ये एक मतलब अजीब हमारे वर्स्ट और मैं हाँ मतलब वो खुद पाकिस्तान से, अल्लाह ना करे कि पाकिस्तान, अल्लाह ना करे मैं पक्का जाऊँ। और मैं इतनी होगी, मैंने कहा मैं इतनी दुआएं करी थी कि मेरा जल्दी से डिग्री ख़त्म हो और मैं जाऊँ। तो मैं कह रही हूँ इसी तरह बहुत ज़्यादा जो है ना बहुत उन्होंने अब हो गए कि बाहर रहना ही सब कुछ है। नहीं, हमें अपने मुल्क में रह के अपने मुल्क की पॉजिटिव चीज़ों को उजागर करके उन पे काम करके हम अपने मुल्क को बेहतर छोड़ के जाएंगे अपनी चीज़ को, तो बेहतर कौन करेगा? तो व्हाट आई थिंक इसके हाँ हमने खुद इस मुल्क को सुधारना है, इसको बेहतर बनाना है, इसमें रह के काम करना है। सभी छोड़ के जाएंगे तो फिर पाकिस्तान का फिर अल्लाह ही हाफिज़ होगा। ऐसा ही इसमें मैं हमेशा ये एग्जांपल कोट करता हूँ, जैसे कि आप लोग सारे पाकिस्तानी हैं और आपके घर को आग लगी हुई है और आपके घर में आपकी जो है फैमिली है, आपका खानदान है, तो आप क्या आग बुझाएंगे या आप अपना जो है ना बैग पकड़ के निकल जाएंगे, खिसक जाएंगे? नहीं, आप जाकर कोशिश होगी कि यार मैं घर की जो है आग बुझाऊं। बिल्कुल। तो ऐसा ही हमारा मुल्क है, अगर हम इसको अपना घर नहीं समझेंगे तो फिर कोई और आके इसके कब्जा कर जाएगा, फिर यही हो सकता है ना। बट स्टिल अभी तक मैं उस जुमले से नहीं निकल पाई हूं कि अल्लाह ना करे कि मैं पाकिस्तान को इतना बुरा समझते हैं, इनका तो पासपोर्ट कैंसिल कर देना चाहिए, फिर ये जाएं इधर उधर, उनको पता लगे कि इतनी मुश्किल होती है बाहर जिंदगी। तो वही बात है कि हमारे यूथ पे इतना पोटेंशियल है और जो पाकिस्तान में रह के भी इतनी हमारे पास सक्सेस स्टोरियां, आप डेली इतने सारे गेस्ट को बुलाते हैं, उनकी इतनी सक्सेस स्टोरी है। तो पाकिस्तान में भी हमारे प्रोग्राम में बहुत सक्सेस स्टोरीज आने वाली हैं। तो अभी भी हमारे पाकिस्तान में रह के वो कमा भी रहे हैं, नाम भी बना रहे हैं और सब भी कर रहे हैं, तो यही एक चीज़ खुशी देती है। तो मुझे सब ने वहाँ पे भी मैं होती तो बहुत मशवरे आते थे कि आप रह जाएं, बट मैं कहती थी नहीं, कभी भी आप इस माइंडसेट के साथ कभी भी नहीं जाना। यहाँ पे ना मारिया सोनिया पाकिस्तानियों, यहाँ पे आप लोगों को ना 8 घंटे की जो नौकरी है ना, ये करते हुए आप लोगों को मौत आ रही होती है और बाहर जाके आप लोग 16-16 घंटे जो है ना जो है 3rd क्लास जॉब्स करके वो आप लोग खुश हैं। यहाँ पे इज्जत की रोटी मिल रही है, उसमें आप लोगों को जो है ना ऐसा वो है ना, मतलब एक नेमत मिली हुई है, उसको उस पर हमें फिक्र ही नहीं, क्योंकि मुफ्त में मिल गई है ना। वो लोगों से पूछें जो 1947 में जब कितनी लाशें गिरी थी, कितनी लोगों की कुर्बानियाँ थी, फिर आपको शायद समझ में आए कि पाकिस्तान की अहमियत क्या है। मैं तो इसके ऊपर बड़ा जज्बाती हो जाता हूँ, आप बीच में आ जाए कंट्रोल हो जाएगा। नहीं, सही बात भी है। हम पिछले दिनों रिपोर्ट हमने बाकायदा इसके ऊपर वो की थी शायद कि लाइक 10 लाख से ज़ायद नौजवान जो हैं, जो यूथ जो मुल्क चलाने वाले होते हैं आगे, नेक्स्ट जनरेशन है ना, वही आपकी जनरेशन जो है वो फ्लाई कर गई है। तो वो एक कितना बड़ा गैप आ गया पाकिस्तान के लिए। वैसे ही इतने डिजास्टर्स नेचुरली तो आते ही हैं, अपने लोग भी जो हैं वो क्रिएट करते हैं, तो फिर क्या हाल होगा पाकिस्तान का। तो मारिया के जैसे ही लोग हैं जो चीदा ही हैं, लेकिन हमें उनके ऊपर फख्र है कि उन्होंने
पाकिस्तान को ही चुना। वो बाहर भी इनके पास इतनी मौके थे, सुनहरी मौके थे कि ये बाहर सेटल हो सकती थी। माशाल्लाह इतनी प्यारी ये शादी वादी भी हो सकती थी वहाँ पर इनकी, लेकिन उन्होंने वापस आना ही चुना। तो ये हमें क्या पता हुई हो। तो मेरे ख्याल से देखें अपॉर्चुनिटी सबके लिए हैं, जिस भी कंट्री में आप जाएं, लेकिन मैं यही समझती हूँ कि हम सबसे ज़्यादा अपने कंट्री को ही सर्व करें, तब भी हम अपने मुल्क को बेहतर बना सकते हैं। सबसे ज़्यादा अपने जो पाकिस्तान का जो इमेज है ग्लोबली उसको ठीक करने के लिए भी। और मैंने देखा है बहुत सारे यहाँ पे आपके जो है प्रोग्राम पे तवज्जो मैसेज देना चाहूँगी कि बहुत सारे पाकिस्तानी जा रहे हैं, उनको इंटरनेशनल जो है कह लें एक हफ्ते के इवेंट पे एज ए ब्रांड एम्बेसडर बुला रहे हैं और वो वहाँ से गायब हो जाते हैं। तो उसके बाद अभी देखिए दुबई ने हमारे काफी सिटीज को पाकिस्तान के बैन किया हुआ है, इवन वो टूरिस्ट वीजा भी नहीं दे रहे। तो जब आप जाते हैं तो आप पे रिस्पांसिबिलिटी है कि आप अच्छे से अपने कंट्री को रिप्रेजेंट करें। मारिया, हमें आप पे फक्र है, आपको सलूट है और इसी तरीके से जो है अपना काम जारी रखें। थैंक यू सो मच, आप हमारे प्रोग्राम पे आई हैं। और गंगूना गस्कत है और खवातीन आज़ाद यहाँ पे लेंगे हम न्यूज़ ब्रेक के बाद वापस आएंगे। हमें ज्वाइन करेंगी डॉक्टर रबेल, और इन्होंने जी बहुत सारे मेडल्स लिए हैं MBBS में। एक और सक्सेस स्टोरी है, पॉजिटिव पाकिस्तान है। ऐसी हम लोग तो प्रमोट करेंगे, आप लोग करें ना करें, हम तो करेंगे। मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। सुबह की सोच में आप सबका एक मरतबा भरपूर वेलकम, एक मरतबा फिर। और आज जो है जैसे ख़वातीन का आलमी दिन मनाते हैं ना, आज हम अपना जो प्रोग्राम है ये आज हमारे पास ख़वातीन के नाम करना चाह रहे हैं और कर दिया है एक्चुअली, जिन्होंने अपनी अपनी लाइफ में कुछ अचीव किया है। तो उनको मोटिवेट करने के लिए, उनको एक्नॉलेज करने के लिए हमने अपने स्टूडियोज़ बुलाया है। और दुनिया में सबसे मुश्किल पढ़ाई जो है वो डॉक्टरी की होती है, जिसमें आपको दिन रात पढ़ना होता है और दुनिया की सारी चीज़ों को भुला देना होता है, किनारा कशी इख्तियार करनी पड़ती है, जिसके बाद तब जाकर आप नॉर्मल MBBS की डिग्री हासिल करते हैं। 5 साल का जो ये सफ़र है, जो कठिन है, मुश्किलात से भरपूर होता है। मेडिकल के स्टूडेंट्स अपनी ज़िंदगी को भूल जाते हैं, लिटरली छुट्टी को तो भूल ही जाए, वो ज़िंदगी को भी भूल जाते हैं। फिर कहीं जाकर वो डॉक्टर बनते हैं, डिग्रीज़ लेते हैं। आज हम आपकी मुलाकात एक ऐसी लड़की से करवा रहे हैं जो कि MBBS डॉक्टर तो हैं, लेकिन 5 साल के अंदर उन्होंने 21 मेडल्स भी हासिल किए हैं, जिनमें से 15 जो हैं वो गोल्ड के हैं यानी कि 16 सोने के, और 6 जो हैं वो सिल्वर यानी कि चांदी के मेडल्स हासिल किए हैं माशाल्लाह। ये हैं डॉक्टर राबेल जो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। जानेंगे उनसे कि डॉक्टरी की पढ़ाई कितनी मुश्किल होती है। मैं तो जानना चाहती हूँ ये मेडल्स इन्होंने कैसे हासिल किए। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले ये बताएं कि इतने मेडल्स माशाल्लाह माशाल्लाह कैसे प्रिसाइजली स्पीकिंग बस पढ़ के और मतलब थोड़ी डेडिकेशन और कंसंट्रेशन आपको एक्स्ट्रा चाहिए, लेकिन हो जाता है। एग्जाम्स में चेकिंग कितनी सख्त होती है? चेकिंग मतलब कोई चीटिंग करने का तो कोई मतलब वो कितना सख्त होता है वहाँ पे? प्रोफेशनल जो हमारे एग्जाम्स होते हैं उनमें तो चीटिंग का कोई सीन होता ही नहीं है। मतलब द यूनिवर्सिटी मतलब बहुत स्ट्रिक्टली ये फॉलो करती है कि चीटिंग नहीं है, क्योंकि वो नहीं हो सकती, क्योंकि ये प्रोफेशनल वैसे तो सारे एग्जाम्स ही, लेकिन ये जो MBBS का एग्ज़ाम है इट्स मतलब वेरी स्पेसिफिक, बहुत डेलिकेट मैटर है। आपको उन्हीं लोगों को डॉक्टर्स बनाना है जो डिजर्व करते हैं। So, माशाल्लाह से 21 मेडल आपने लिए, बहुत बड़ा एजाज़ है माशाल्लाह से। कीप इट अप। और मुश्किल थी ये मतलब मेडल्स कलेक्ट करना, मतलब कि कितनी मुश्किल था? शौक था कि एक आ गया तो दूसरा भी पढ़ के ले लूं, तीसरा भी ले लूं। कितना डेली टाइम देना पड़ता था पढ़ाई को, और कौन सी चीज़ें आपने जो है सैक्रिफाइस की कि यार मैंने पढ़ना है मैंने सारे सवाल एक ही साथ कर दिए, बेचारी किस किस का जवाब देगी। अच्छा, पहले ये है कि मेडल्स की इंटेंशन नहीं थी, मतलब फर्स्ट ईयर से बस ये था कि पढ़ना है अच्छा, क्योंकि डॉक्टर अच्छा बनना होता है तो आपको सब कुछ पता होना चाहिए, सारी चीज़ें पता होना चाहिए। तो उस माइंडसेट के साथ बस अच्छा डिटेल स्टडी करना शुरू की। तो जब फर्स्ट प्रोफेशनल एग्ज़ाम ख़त्म हुआ उसमें मेडल्स और उसमें मतलब पोजीशंस आई,
तो उसके बाद सेकंड में भी इसी तरह, फिर थर्ड में भी, फोर्थ में भी, फिर उसी चीज़ को बस फॉलो करते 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 5 साल गुजर गए। अच्छा, जब माशाल्लाह से इतने मेडल्स हो गए तो जब आप दोबारा लाती होंगी 3-4 बार मेडल्स के बाद कि अम्मी देखिए मैं मेडल लेके आई हूँ, कि बेटा साइड में रख दो, यूज्ड टू हो गए। अच्छा, ये एक बहुत इस तरह का सीन था, आदत हो गई है कि फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर, थर्ड ईयर का हमें सेपरेटली नहीं मिले थे मेडल्स। ये 5 साल के इकट्ठे हमारी ग्रेजुएशन के टाइम पे हमें मेडल्स मिले ये तो थे। ज़्यादा मजे की बात होगी ना। हाँ, तो आप ही स्टेज पे होंगी इसलिए थोड़ा सा हो गया था कि वो मतलब ज़्यादा इसलिए एकदम से लगे। तो मेरे घर वालों को पता था कि हाँ ठीक है, फर्स्ट ईयर में पोजीशन आई, सेकंड में वो इतना एक्सपेक्ट नहीं करते। तो जब वो गए कॉन्वोकेशन पे और सारा कुछ हुआ, बहुत मतलब ओवरवेलमिंग था उनके लिए भी, तो बहुत खुश थे माशाल्लाह। बहुत अच्छी बात है, बहुत खुशी की बात है कि माशाल्लाह से देखें। और हमारी और ABN न्यूज़ की इस प्लेटफॉर्म पे यही कोशिश है कि आप जैसे जो लोग हैं, जो यूथ है हमारी, उन्होंने जो जो अचीवमेंट्स की हैं उनको हम यहाँ ला के दिखाएं। हम जो है ना वो टिकटॉकर्स को प्रमोशंस नहीं देते हैं, अगर वो भी अच्छा कंटेंट बनाएंगे हम उनको भी प्रमोट करेंगे। इनफैक्ट हमने अली सुफियान को प्रमोशन दी है, अच्छी चीज़ को हम प्रमोशंस दे रहे हैं। अगर आपने भी या आपके अड़ोस पड़ोस में कोई साथी ने, किसी कलीग ने, कोई स्टूडेंट ने अच्छा काम किया है तो ज़रूर हमसे रब्ता कीजिए, हम उनको अपनी हॉट सीट पर जो है वो बिठाएंगे। ये चलिए आप प्लीज आप कर ले। अच्छा, खातून फर्स्ट। ये बताएं, ये सारी जो पढ़ाई है MBBS की कितनी मुश्किल होती है, और जो बच्चे बच्चियां इस वक्त MBBS कर रहे हैं उनको किन बातों का ख्याल रखना चाहिए? अच्छा, पढ़ाई कितनी मुश्किल है तो आउट ऑफ 10 अगर हम इसको ग्रेड कर दें तो मतलब 10/10 ही मुश्किल है। और अगर जो है बच्चे जो अभी कर रहे हैं MBBS, हमारे भी जूनियर्स थे और बाकी भी जिधर भी जो लोग कर रहे हैं, उनके लिए यही है कि बस मतलब जो भी चीज़ आप अपना मतलब की पॉइंट ढूंढें कि आपको किस तरह समझ आती है। कुछ की पिक्चर मेमोरी अच्छी होती है, कुछ को लोगों को पढ़ा के आती थी। अब मेरा ये था कि 5 साल में मुझे अच्छा आता ही तब था जब मैं दूसरों को पढ़ाती थी। तो मैं मतलब बाकी अपने क्लास फेलोज़ को वो कहते थे पढ़ाओ और मैं उन्हें पढ़ाती थी, फिर हम डिस्कस करते थे तो हमें इस तरह आ जाता था। तो मैं बस एक बार खुद करके इस तरह मेरी कंसंट्रेशन भी इधर उधर नहीं होती थी, मैं अपना ही फोकस्ड रहती थी कि हाँ मैंने अच्छा पढ़ाना है, ये वो, बस उस चक्कर में। तो यही है कि आपने अपना जो है वो ढूंढना होता है कि कौन सी चीज़ ज़्यादा वो बेहतर है कि आप ग्रास्प उससे ज़्यादा अच्छा करेंगे। तो पहली पॉइंट यही है कि आप ये ढूंढें कि आपको कैसे अच्छा चीज़ें याद हो रही हैं। सेकेंडली ये है कि हेल्प करें दूसरों की, टीचर्स के साथ ज़्यादा कांटेक्ट में रहें, पास्ट पेपर्स देखें, सोशल मीडिया को अच्छा यूज़ करें। नहीं वो उससे ये तो पता नहीं फेवरेट बन के रहें या जो भी है, लेकिन मजाक कर रही हूँ मैं। लेकिन यही है कि जब आप इतना अच्छा पढ़ते हैं तो वैसे आप उनके फेवरेट हो जाते हैं, बिल्कुल हो जाते हैं। और यही है कि बस आप उनसे इस तरह टर्म्स रखें कि आपको वो अच्छा गाइड कर सकें, बिकॉज उनका एक्सपीरियंस और सारा उनका टाइम आपसे ज़्यादा होता है, वो आपको बहुत अच्छा गाइड कर सकते हैं। अच्छा, कोई एक्सपीरियंस भी शेयर करें। 5 साल आपने जो MBBS किया है, कोई बहुत ज़बरदस्त, कोई यादगार एक्सपीरियंस आपका, कोई ऐसा कोई वाकया हो, कुछ एनीथिंग? यादगार एक्सपीरियंस, फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम आई विजिटेड द OT, वो मेरा सबसे अच्छा एक्सपीरियंस था। मतलब ये तो एक्सेप्ट कर लिया था कि यस डॉक्टर्स बन रहे हैं, तो जब OT में जाते थे तो देखते थे, सर्जरीज देखते थे, वो सारा देखते थे कि पहले पेशेंट हमें मिला, हाँ कैसे थे, और फिर ड्यूरिंग ऑपरेशन उनके साथ क्या हुआ क्या नहीं हुआ, और फिर बाद में उनका प्रोग्नोसिस अच्छा हो गया, उनका पेन सेटल हो गया। ये चीज़ें थोड़ी सेटिस्फाइंग हैं, थोड़ा आपको लाइफ की तरफ लेके आती हैं, कुछ करने का जज्बा भी देती हैं। तो ये है कि मतलब ये एक्सपीरियंस मेरा पहला वाला अच्छा जब था। फर्स्ट टाइम आपने सर्जरी होते हुए देखी, मतलब वो उन्होंने खोला हुआ जी, कट शट लगाए हुए हैं, तो वो खौफ आया था, कोई डर लगा था हल्का सा? नहीं, डर नहीं लगा, डर नहीं लगा। वैसे जितनी आप पोलाइट सी हैं ना माशाल्लाह, नाजुक सी ऐसी, तो मैं ये एक्सपेक्ट कर रही थी आप देखते ही बेहोश हो गई होंगी। लेकिन अंदर से माशाल्लाह यू आर क्वाइट स्ट्रांग। इनको मतलब थोड़ा फियर होता है, ब्लड भी नहीं देख सकते, नीडल्स से भी डरते हैं, प्रेग भी नहीं होने देते, लेकिन नहीं ऐसा कोई फियर नहीं था, क्योंकि एक शायद ये भी रीज़न है कि माइंडसेट शुरू से ही था कि डॉक्टर बनना है, डॉक्टर बनना है, तो वो फिर आया ही नहीं कभी जहन में कि इससे डरना भी है। मतलब ऐसे पेशेंट्स के साथ भी डील करना पड़ता होगा। माशाल्लाह से 21 मेडल लिए हैं आपने, पेशेंट्स आपके पास आते होंगे कि मैडम मुझे आपसे ज़्यादा पता है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल ऐसे ही होता है लोग, लेकिन यह है कि आजकल वेल अवेयर्ड होते हैं, पहले से उन्हें पता होता गूगल है करके आते हैं बस, सारा कुछ। लेकिन करके वेल अवेयर होना इज़ नॉट रॉन्ग, लेकिन यह है कि जो आपको कोई क्वालिफाइड अगर कोई बंदा बात बता रहा है आप उसको सुन लो, वो आपके फ़ायदे के लिए बता रहा है। कुछ लोग होते हैं वो बस डिनाइल में रहते हैं, नहीं जो हमें पता वो ठीक है, वो थोड़ा सा गलत है, लेकिन काउंसलिंग करनी पड़ती है, वो भी मतलब काउंसलिंग भी हमारे प्रोफेशन का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। आई एम श्योर। तो आगे स्पेशलाइजेशन का क्या इरादे हैं, कहाँ से करना चाहेंगी, पाकिस्तान से ही या बाहर जाने का कुछ इरादा है? स्पेशलाइजेशन बाहर, अब आप लोगों को भी पता है सैचुरेशन इतनी ज़्यादा है हर जगह पे, लेकिन यही है कि अभी मैं यहाँ पे भी स्पेशलाइजेशन का एग्ज़ाम इंशाल्लाह दूंगी, एंड देन आई विल ट्राई कि मैं बाहर भी जाऊँ। तो अच्छा, बाहर कहाँ किस जाएंगी? किस फील्ड में जाएंगी? दोनों का सवाल ये इंजीनियरिंग करेंगी बाहर जाके? नहीं, मैं बाहर यूके इज़ माई प्रेफरेंस कि मैं वहाँ से अपनी डिग्री ले लूँ और आगे स्पेशलाइजेशन के रेजिडेंसी वहाँ से करूँ। बाकी ये है कि जाना फील्ड में क्या है, मैंने सर्जरी एंड अलाइड अभी तक मैंने सोचा है, और आगे उसमें मैं क्या करती हूँ थोड़ा वो रेजिडेंसी में मैं डिसाइड करूँगी। आई लव कार्डियोथोरेसिक एंड आई लव ऑर्थोपेडिक्स इक्वली, तो वो थोड़ा सा मेरे लिए है। अच्छा, वैसे जनरली ये होता है कि जो डॉक्टर्स होते हैं ना, उनकी ख्वाहिश होती है कि जो उनके लाइफ पार्टनर्स हो ना वो भी डॉक्टर हो। क्या आपकी ऐसी कोई ख्वाहिश है? ख्वाहिश इन द सेंस अंडरस्टैंडिंग, आई थिंक कि डॉक्टर्स और डॉक्टर्स की ज़्यादा बेहतर हो सकती है। वो उनको तो सब चीज़ें पता होती है, ड्यूटी हैं। आपको आवर्स ये और भी working हर hours and all। यस, आपने हर तरह का काम करना है, रात के किसी भी टाइम करना है, दिन को करना है। ड्यूटी आवर्स आपके 31 आवर्स की हमारी शिफ्ट्स होती हैं, वो आपने पूरा टाइम हॉस्पिटल में रहना है। तो ये अंडरस्टैंडिंग मेरे ख्याल से डॉक्टर ही समझ सकते हैं, तो प्रेफरेंस वैसे आप लोग के जो ख़वातीन के लिए स्पेशली ड्यूटी आवर्स बहुत ज़्यादा होते हैं ना, लाइक लड़कों का तो उनको कोई घर में इतना कुछ देखना नहीं होता ना, उनका इतना इनपुट नहीं होता, लेकिन क्या मतलब है आपका? ओए होए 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 मैं डॉक्टर्स की बात कर रही हूँ। ये कैसी बात कर रही है? मर्दों का इनपुट नहीं होता, यहाँ पे लड़ाई हो जाएगी। यहाँ पे मैं बता रहा हूँ, कैसी आपने बात कैसी की मर्दों का इनपुट नहीं होता घर पे है? दही तो यही लाते, धनिया पुदीना। हमारे बगैर घर कैसे चल सकता है? दही कैसे आएगा घर में? दही कैसे आएगा, धनिया कैसे आएगा, पुदीना कैसे आएगा, मिर्च कैसे आएगा, टमाटर कैसे आएगा, प्याज कैसे आएगा? आप जाती है मंडी लेने प्याज आलू? मर्दों की बात क्या किया आपने? हेडलाइंस आ जाएंगी, एबीएन के एंकर्स की हुई लाइव शो में लड़ाई। थैंक यू सो मच राबेल। वैसे फिर से यार, देखिए खवातीन का प्रोग्राम है तो खवातीन टॉक होनी चाहिए। मुझे बताइए, मैं क्या पूछ रही थी, मैंने भुला दिया, लेकिन हाँ, तो वो जो ड्यूटी आवर्स होते हैं आपके, तो वो मैनेज कैसे करती हैं आप? बीइंग अ वुमन, लाइक आपको ज़्यादा प्रेशर होता होगा कि घर पे भी ये करना है, या घर वालों ने थोड़ा शूट? घर वालों ने बहुत मतलब हर तरह से रिलैक्स किया हुआ है। हाँ, उन्होंने कोई जिम्मेदारी इस तरह से नहीं डाली हुई कि तुम्हें आके ये भी करना है वो भी करना है। ये बहुत मतलब पीछे से एक सपोर्ट चाहिए होती है, क्योंकि फीमेल्स के लिए बहुत डिफिकल्ट होता है। हम अपने मतलब फीमेल्स को देखते हैं, उनके लिए टफ है, ड्यूटी आवर्स बहुत ज़्यादा हो, तो आपको पीछे से सपोर्ट चाहिए, घर से सपोर्ट चाहिए, क्योंकि आप सोने और खाने के अलावा और बाथ लेने के अलावा ऑनेस्टली आपके पास कोई टाइम नहीं। सर आप सवाल कीजिए, मैं खामोश हूं बिल्कुल। प्लीज कैरी ऑन। मैं नहीं करना चाहता, बस एक सवाल। थैंक यू डॉक्टर राबेल, बहुत बहुत शुक्रिया, कीप इट अप, और पाकिस्तान का नाम रोशन करें, अपना भी नाम रोशन करें, अपनी फैमिली का नाम रोशन करें, और गोल्ड मेडल्स लेकर आएँ, हमारा इलाज मुफ्त में करें, और इंशाल्लाह आपसे जो है मुलाकात होती रहेगी। ख़वातीन हज़रात, ये थी डॉक्टर राबेल, और इन्होंने जो 21 मेडल्स दिए हैं, पाकिस्तान की शान है, और आई एम श्योर अपनी फैमिली की भी जान है। और अब लेंगे यहाँ पे हम छोटी सी ब्रेक, और जितने भी डायबिटीज़ और शुगर वाले पेशेंट्स हैं, आप लोगों ने जो है बिल्कुल नहीं हिलना, और आपके अलावा भी जो इस वक्त देख रहे हैं, आप लोगों ने किसी ने भी नहीं हिलना, ठीक है? बड़ी अच्छी एक सेगमेंट लेकर आ रहे हैं, फिटनेस होगा, और उसमें बात करेंगे कि डायबिटीज़ को किस तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं एक्सरसाइज करके। तो ब्रेक के बाद मिलते हैं। ख़वातीन और हज़रात जी, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं सुबह की सोच में। यार ये मतलब आ जाएगी, बड़ी ईद आ रही है, ठीक है, आपने कसाई का काम करना है, ठीक है, मिल जाएंगे बकरे सब मिल जाएंगे, खुद बकरे आगे लेट जाएंगे नीचे, हैं जी हम ज़िम्मा होने आए हैं आपके पास। ठीक है जी। ख़वातीन और हज़रात, हमारे माशरे में बीमारियाँ काफ़ी आम हैं,
اور لوگ ان بیماریوں سے بچنے کے لیے کوئی واضح حکمت عملی نہیں اپنا رہے ہیں. آسان سا جو ایک حل ہے وہ ہے ورزش کرنا اور صحت مند جو ہے غذا حاصل کرنا. لیکن پاکستانی معاشرے میں جو ہے ڈائبٹیز کی جو بیماریاں بہت زیادہ اسپریڈ ہو رہی ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ جو یوتھ ہے وہ بھی جو ہے اس سے افیکٹ ہو رہے ہیں. لیکن سوال یہ اٹھتا ہے کہ اس بیماری کے ساتھ ساتھ ورزش کیسے کی جا سکتی ہے اور کیا نقصانات ہیں اور فائدے ہیں ڈائبٹیز کے دوران ورزش کرنے کے, کیونکہ زیادہ بھی نہیں کرنی اور کم بھی نہیں کرنی ہے, بڑی کیلکولیٹر سی کرنی ہے. تو اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ایلوس عاشق جو کہ فٹنس ٹرینر ہیں, i8 ایکٹیو میں آپ کام کر رہے ہیں اور بڑا زبردست جم ہے, اور ہمیں ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے پائن؟ اللہ کا شکر سر, بالکل ٹھیک, آپ بتائیں. الحمدللہ A1 جی. اچھا, ڈائبٹیز ورزش. اب جو ڈائبٹیز کے پیشنٹس ہیں پہلے تو ان کی ایج زیادہ ہوتی تھی, ٹھیک ہے, اور ایکسرسائز اور فٹنس کا خیال بھی نہیں رکھتے تھے, مطلب ان کو زیرو سے بھی نہیں نیگیٹو سے سٹارٹ کروانا ہوتا ہے. ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے, جتنے بھی ڈائبٹیز پیشنٹس بڑے غور سے سنیے گا, خواتین اور مرد حضرات جو بھی ہیں, کہ اب اس کو ڈائبٹیز کو کیسے کنٹرول کر سکتے ہیں فٹنس سے, اور کون سی ایکسرسائزز؟ فرسٹ آف آل جی دیر آر 2 types آف ڈائبٹیز. ایک ہوتی ہے ٹائپ 1 اور ایک ہوتی ہے ٹائپ 2. جو ٹائپ 1 ہے وہ بڑی ارلی ایج میں ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے, جینیٹکلی, مطلب آپ کی فیملی کی طرف سے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اور جو ٹائپ 2 ہے وہ ہم خود جو ہے نا اپنے اوپر اس کو لاگو کرتے ہیں. جوس, بوتلیں, ٹھیک ہے, کولڈ ڈرنکس, ٹھیک ہے, اس کے بعد یہ جنک فوڈ, یہ کھا کے ہم خود اس کو اپنے اوپر جو ہے نا وار کرنے کا موقع دیتے ہیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. تو میں تو لوگوں کو, دیکھنے والوں کو یہی بتاؤں گا کہ آپ ایکسرسائز پہ زیادہ سے زیادہ جو ہے توجہ دیں, ٹھیک ہے, اور جنک فوڈ کو اوائڈ کریں, ٹھیک ہے. اور اگر آپ جم جا رہے ہیں تو فرسٹ آف آل ٹرینر ہائر کریں آپ پہلے, اگر آپ ڈائبیٹک پیشنٹ ہیں تو, ٹھیک ہے. اور ایکسرسائز جو ہے وہ آپ نے بڑی لو امپیکٹ سے شروع کرنی ہے, مطلب اتنا ہائی انٹینسٹی نہیں کرنا, مطلب وہ اپنی لو لیول سے. ہاں جی, کریں گے نا, بالکل بالکل. اصل میں جو سرٹیفائڈ ٹرینرز ہوتے ہیں ان کے پاس پراپر پلانز ہوتے ہیں. ایگزیکٹلی جی, ایسا تو ہی وہ ہے. جب آپ اپنا اسٹیج بتائیں گے, ان کو اپنی چیزیں بتاتے ہیں, تو پھر وہ پراپر پلان. سونیا بھی فٹنس ٹرینر ہیں؟ نہیں, فٹنس ایکسپرٹ ہوں میں. ٹریننگ بہت سال پہلے کرواتی تھی, لیکن پھر میں نے چھوڑ کے, آئی ایم مور انٹو موٹیویشن اینڈ فٹنس. یہ جو ہم بات چیت کر رہے ہوتے ہیں, کیونکہ اس کی زیادہ کمی ہے, تو اس لیے میں زیادہ اس طرح سے. یہ بتائیے جو ہمارے دیکھنے والے لوگ ہیں کہ ڈائٹ پلانز, ورزش اور ڈائبٹیز, یہ ان سب کو مینٹین کر کے کیسے رکھنا چاہیے, کتنا ٹائم ورزش میں نکالیں, کیا کھانا پینا چاہیے, اور ایک جنرل بات کرنی ہے. لائک ہمیں نہیں پتا کہ اس وقت ہمیں کون سے اسٹیج کا وہ پیشنٹ دیکھ رہے ہیں, تو ایک جنرل بات بتانی ہے آپ کو. جی, جنرل بات یہ ہے کہ ہیلدی فوڈ کھائیں, گھر کا کھانا کھائیں, ٹھیک ہے, باہر کے کھانے سے پرہیز کریں, ٹھیک ہے. اور جو آپ نے پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ ایکسرسائز کرنی ہے تو بڑی آپ نے لو امپیکٹ سے کرنی ہے. دوبارہ وہی بات آ جاتی ہے کہ نیچے سے آپ نے نچلے لیول سے شروع کرنا ہے. تو گراؤنڈ فلور پہ کریں؟ ہاں جی, کر سکتے ہیں. وہ بیچارہ سیدھا سادہ سا آدمی. نہیں کوئی بات نہیں. اچھا, جو گھر پہ اس وقت بیٹھے ہوئے ہماری ہاؤس وائفز ہیں, جی میں اسی لیے ابھی آپ نے خواتین, پہلے خواتین اور مرد حضرات کو بھی کہہ رہے تھے بھائی, تو آپ کیسے بھول گئی گھر میں, مردوں کو کیسے بھول گئی, خود بھول جاتے ہیں. اچھا ایلوس, یہ بتاؤ کہ جو گھر پہ بیٹھے ہوئے لوگ ہیں, ٹھیک ہے, اب وہ جیسے ہاؤس وائفز ہو گئی ہیں, وہ جم نہیں جا سکتی ہیں, ٹھیک ہے, اور جو بیمار لوگ ہیں وہ بھی جو ہے جم نہیں جا سکتے ہیں. میرے کان میں کہہ رہے ہیں ہمارے پروڈیوسر صاحب کی دھنیے کے اوپر لڑائیاں, دھنیے پودینے پہ لڑائیاں ہو رہی تھی کچھ پچھلے سیگمنٹ میں, اور ابھی بھول گئے. اچھا, تو وہ گھر پہ کون سی ایکسرسائزز کر سکتی ہیں, ٹھیک ہے, آپ ان کو بتا سکتے ہیں جیسے یہ لو امپیکٹ ہے, کہ مطلب وہ واک سٹارٹ کریں, جو جاگنگ ہے وہ سٹارٹ کریں, اسٹریچز سٹارٹ کریں, کیا کریں گھر پہ رہتے ہوئے؟ گھر پہ جی مختلف ایکسرسائزز ہو سکتی ہیں, ٹھیک ہے. اگر آپ کے پاس ویٹ نہیں ہے, ریزسٹنس بینڈ سے ایکسرسائزز ہو جاتی ہیں کافی, ٹھیک ہے, اور نارمل آپ کر سکتے ہیں پش اپس. لیکن اس بینڈ کے بارے میں لوگوں کو پتہ نہیں ہے نا, جنرلی لوگ ویٹس تک ہی ہیں, لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ویٹس کے علاوہ بھی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن سے ورک آؤٹ کیا جا سکتا ہے. تو آپ تھوڑا سا بتائیں, یہ بینڈ بڑے آسانی سے مل جاتا ہے, تو تھوڑا سا اس بارے میں بتائیں. مارکیٹ سے مل جاتا ہے جی, جتنی آپ کی اسپورٹ شاپس ہیں وہاں سے مل جاتا ہے, ٹھیک ہے, ریزسٹنس بینڈ, اور وہ آپ وہاں سے خریدیں اور ایکسرسائز کو اپنی زندگی میں جو ہے آگے لے کے چلیں بس. اچھا, ڈائبٹیز کے ساتھ جو ہے ایکسرسائز کرنا اتنا نقصان دہ بھی ہو سکتا ہے؟ جی نقصان دہ سر اس صورت میں ہو سکتا ہے کہ آپ اگر اب ایکسرسائز جم اگر جائیں گے تو ادھر بینچ پریس
पता होगा आपको, या शायद मैडम को भी पता होगा। इनको अगर कुछ नहीं आप, पता, हाँ जी, इनकी काफ ठीक है, हाँ जी, आप अगर इसका पता है। ठीक है 120 kg अगर आप लिफ्ट कर रहे हैं, ठीक है, आप एक फिट मतलब वो है आदमी है, ठीक है, ठीक है, तो मैं आप एक डायबिटिक काम पेशेंट कीजिएगा, हूँ। आप ना घर जाके हमारे प्रोग्राम का प्रोमो जरूर देखिएगा, उसमें मुनीब ने पुशअप्स लगाए। जी जी, मैं देख रहा था आज सुबह, मैंने देखा है पुशअप्स करते हुए इनको मैंने देखा देखा है, ना वो और इनको push-ups? मैंने बोला ये जिम भी आएंगे, ये जिम आएंगे, अब इनको लेके जाना है जिम। नाजरीन, अगली बार से जब आप प्रोमो देखेंगे तो वो हिस्सा काट दिया जाएगा। ये 2 फिटनेस वाले मेरे पे पड़ गए हैं। मैं 1 पैक के साथ खुश हूँ। जी, उन्होंने 5 पैक्स घर में रखे हुए, वो सिर्फ 1 पैक के साथ आते जाते, नजर ना लग जाए। नहीं, नजर नहीं लगती। मैं वैसे एक बात बताइए, डायबिटिक्स के अलावा भी जो लोग घर में होते हैं, बड़े बुजुर्ग या इवन बच्चे भी, आप जनरली एक बताएं कि सेहतमंद खाना कितना ज़रूरी है, क्योंकि जैसे आपने कहा कि डायबिटिक्स में घर का खाना खाएं, साफ सुथरा खाना खाएं, ये तो बात सब पे लागू होती है ना। तो ये ज़रा आप हमारे देखने वाले नाजरीन जो हैं और कुछ हाजरीन जो हैं, उनको आप ज़रा बताएं कि घर का खाना, सेहतमंद खाना कितना ज़रूरी है। दसो जी। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है सर घर का खाना, ठीक है। अब अगर आप बाहर से पिज़्ज़ा खाएंगे, KFC से बर्गर खाएंगे, ठीक है, और बाद में इसका जो आपके परिवार आएगा, बर्गर पिज़्ज़े का, कोल्ड ड्रिंक्स का, आपको जी जी, ये देखें माशाल्लाह नज़र तो आ रहा है यार खींच के बैठ तो पेट अपना। ठीक है, कल से हमारी स्क्रीन यहाँ आ जाएगी। अच्छा ठीक है। तो बाहर से आपने कुछ नहीं खाना, हेल्दी खाने के इतने फ़वाइद हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। अच्छा खाएंगे तो फिट रहेंगे, बुरा खाएंगे तो फिर जैसे आप हैं इससे और डबल हो जाएंगे। ये तो मेरे भी भाई चढ़ गए भाई। ये मुझे जिम लेके जाएगा लगता है प्रोग्राम के बाद, जो है ना, जितने आप हैं ना, जितने आप है ना, ये इशारा कर करके मुझे दिखा रहे हैं। भाई लाइव जा रहे हैं, ये कट भी नहीं करवा सकते। अच्छा ओके, ठीक है। ये जो एक्सरसाइजेस जो हैं, वापस आते हैं डायबिटीज़ के ऊपर, ठीक है। अब जो यूथ है उनमें भी जो है बहुत सारे डायबिटिक हो रहे हैं पेशेंट्स, ठीक है, उनको क्या एडवाइस है? जो डायबिटिक हो रहे हैं, जो हो रही हैं, उनको अभी अर्ली स्टेजेस पे हैं, तो एक्सरसाइजेस से एक फिट लाइफ से एक लाइफस्टाइल चेंज करके उसको कंट्रोल किया जा सकता है। जी जी, किया जा सकता है। देखिए जी, हमारे पाकिस्तान में एंग्जाइटी, डिप्रेशन और प्लस सोशल मीडिया जो है आपको, ये देख देख के लोग कोई हमारे बेचारे वो देख लेते हैं ना कोई पोस्ट, तो वो परेशान हो जाते हैं, ठीक है, तो सीधा स्ट्रेस, मेंटली स्ट्रेस। तो मेंटली स्ट्रेस आपका एक्सरसाइज से बड़ा बेहतरीन किस्म का दूर होता है। आप इसको एक दफ़ा अपनी ज़िंदगी में अपना के देखें तो सही पहले, ठीक है। और हमारी जो यंग यूथ है, जंक फूड तो इनके ऊपर लेवल का जो है ना हैवी हो गया है, ठीक है। घर का खाना ये खाते नहीं है, रातों तक जागना, मोबाइल यूज़ करना, एक्टिविटी कोई मतलब हेल्दी है ही नहीं है, ठीक है। तो फिर डायबिटीज़ नहीं होगी तो और क्या होगा, मुझे बताएं। ये बात भी है। वैसे एक बात बताइए कि जो लोग बिल्कुल इनिशियल स्टेज पर हैं, डायबिटिक्स, जिनको अभी डायग्नोस हुआ है कि जी ये डायबिटिक हैं, उनको अगर टाइम नहीं मिलता, ऑफिस जा रहे हैं या बिजनेस करते हैं या कोई भी एक्सरसाइज ऐसी उनकी एक्टिविटीज़ हैं कि वो वर्कआउट नहीं कर सकते, जिम नहीं जा सकते, तो फिर वो क्या वॉक करें या ब्रिस्क वॉक करें या जॉगिंग करें पार्क में जाके? कितनी करें, कितनी नहीं करें? पहले तो वो मैं बोलूँगा आपको यही कि वॉक करें, ठीक है। walk. हाँ, सिंपल वॉक, उसके बाद ब्रिस्क, ठीक है, और उसके बाद जॉगिंग, मतलब आहिस्ता आहिस्ता अपना लेवल अप करें, लो इम्पैक्ट से, ठीक है। पहले वॉक, फिर ब्रिस्क वॉक, और उसके बाद अपना जॉगिंग। और ये खवातीन के लिए भी सेम जी ही जी, है, सेम है ना? अच्छा, ये सब के लिए तो बेसिकली आपने फिटनेस जो है, अगर जो भी डायबिटिक पेशेंट्स हैं वो लो इम्पैक्ट एक्सरसाइजेस से स्टार्ट करें। Exactly. आप घर से भी कर सकते हैं, आप वॉक से स्टार्ट कर सकते हैं, फिर ब्रिस्क वॉक है, फिर जॉगिंग है, Yes. और फिर बाकी जो है। लेकिन इसमें बेस्ट खवातीनो हजरात यही है कि अगर आप किसी प्रोफेशनल ट्रेनर से एडवाइस लें, क्योंकि आपको नहीं मालूम, बल्कि वो ट्रेनर को ज़्यादा बेहतर मालूम है कि वो आपको किस लेवल पे हैं और वो उस लेवल के हिसाब से जो है आपको ट्रेन कर सकता है। इससे बेहतर है कि आप अपना नुकसान कर लें, किसी प्रोफेशनल ट्रेनर से एडवाइस जो है लाजमी। Exactly. अपनी कंडीशन जरूर डिस्कस करें, ये नहीं कि छुपा रहे हैं कि नहीं मुझे ये तो मैं ये ना बताऊं। प्लीज खवातीन हजरात, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अपनी
कंडीशन जो भी है, चाहे डायबिटिक्स हो, आप ओबीज हो, आपको XYZ, यहाँ तक कि अगर आपको कोई साइकोलॉजिकल इशू भी है तो छुपाना नहीं है आपको ट्रेनर से। जैसे आप डॉक्टर से ओपनली डिस्कस करते हैं, ऐसे ही आपको ट्रेनर के साथ भी ओपनली डिस्कस करना होता है। वो फिर अकॉर्डिंगली उसके हिसाब से आपका प्लान बनाता है, चाहे वो आपका डाइट प्लान हो या वो आपका वर्कआउट एक्सरसाइज प्लान हो। वाह, क्या बात कर दी सोनिया ने। एनीवेज, बहुत अब ये लिख लें आवाज, ये जो है ना सारी बातें लिखा करें सोनिया की जो है ना। देखिए एल्विस आशिक, थैंक यू सो मच, आप आए हमारे शो पे, बहुत शुक्रिया, बड़ा मजा आया आपके साथ बातचीत करके। और आई एम श्योर आप लोगों ने बहुत कुछ सीखा होगा, और वो जो है अपना वो तो बता ही चुकी हैं कि क्या क्या करना है, मैं उसको रिपीट नहीं करता। यहाँ पे ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हमारे पास 3 और बहुत खूबसूरत खवातीन आ रही हैं, बच्चियाँ आ रही हैं, स्क्वाश प्लेयर्स हैं पाकिस्तान के, उन्होंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया है, उनसे आपकी मुलाकात करवाएंगे। तो आप अपने आलू प्याज जो हैं वो इधर ही ले हैं टीवी के सामने, आपने कहीं जाना नहीं है। ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक। ख़वातीन हमारे माशरे का वो हिस्सा हैं जिन्होंने ना सिर्फ मुल्की सतह पे जो है वो नाम रोशन किया है, बल्कि वर्ल्ड वाइड जो है वो नाम रोशन कर रही हैं, आलमी सतह पे जो है नाम रोशन कर रही हैं। बल्कि सिर्फ कुछ मैदानों में नहीं, हर खेल के मैदान में नुमाया कारकर्दगी जो है वो हासिल की है, वतन का परचम सर बुलंद किया है। आज का प्रोग्राम तो हमने डेडिकेट ही किया है ख़वातीन के लिए। तो आप शुरू से देख ही रहे हैं कि माशाल्लाह मारिया आई, उसके बाद वो डॉक्टर साहिबा आई, और इस वक्त हमारी मेहमान है नन्ही मुन्नी सी 2 बच्चियां हैं। मुझे इसलिए खुशी हो रही है कि एक जो मेरी तरफ बैठी हैं वो महज 11 साल की हैं, जो मेरी राइट साइड पे मुन्नी के साथ जो बैठी हैं वो महज 15 साल की हैं। 15 साल की भी नहीं हैं, और वो स्क्वॉश खेलती हैं। और वो सिर्फ 2 बहनें ही नहीं, बल्कि उनकी पूरी फैमिली, जो उनसे भी छोटी वाली है वो 4 साल की है खाली, और वो भी स्क्वॉश खेलती है, उनका भाई भी स्क्वॉश खेलता है। तो ये स्क्वॉश की पूरी फैमिली जो है माशाल्लाह से, पूरी फैमिली इस वक्त स्टूडियो में नहीं आई है, लेकिन वहाँ से 2 बच्चियाँ सिर्फ आई हैं, क्योंकि बाकी की फैमिली जो है उसका मैच है इस वक्त, वो अपने मैचेस में है। अगर वो नहीं खेल रहे होते तो फॉर श्योर हम उनको बुलाते। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। आप हमारे लिए फ़ख्र का बाइस हैं, पाकिस्तान को आप पे फ़ख्र है, आप पाकिस्तान का परचम जो है वो बुलंद कर रही हैं। आपके घर वालों को तो है ही, लेकिन ABN की पूरी टीम को, पूरे पाकिस्तान को आप पे फ़ख्र है। थैंक यू। ऑलराइट जी, सबसे पहले जी हमारे साथ बैठी हुई है महविश, और माशाल्लाह से ये स्क्वॉश प्लेयर हैं, जिस तरीके से सोनिया ने बड़ा खूबसूरत इनका तारुफ करवाया है। और फिर मेरे लेफ्ट पे है महानूर, और जो कि माशाल्लाह से इनकी डिंपल भी पड़े, वेरी बहुत प्यारी सी है। और ये अभी इतनी छोटी सी उम्र में माशाल्लाह से चैंपियनशिप जीती हैं। तो ये बताएंगे ज़रा पाकिस्तान को कौन सी चैंपियनशिप जीती हैं और जीत के कैसा महसूस होता है? मैं वैसे, मेरा जो फर्स्ट इवेंट था वो मेरा पहला फॉरेन टूर था, मलेशियन जूनियर। तो मैं बहुत घबराई हुई थी कि पहली बार गई थी। और वैसे वहाँ पे मैंने 3 स्टेट, लाइक एक गेम भी किसी को नहीं दी, मैं फाइनल तक पहुँची। 3 स्टेट सबको मारा, मलेशियंस को, जापानीज़ को, सबको। और फिर फाइनल मेरा मलेशियन से आया, मैंने उसको भी 3 स्टेट हराया। वाह वाह वाह, जबरदस्त। और फिर जो मेरा सेकंड इवेंट था वो ब्रिटिश जूनियर था, जो कि इंग्लैंड में होता है। तो मैं नेशनल टीम के साथ गई थी पाकिस्तान के, तो वो भी बहुत फ़ख्र की बात है। और मैं वहाँ पे क्वार्टर फाइनल खेली थी। वैसे वहाँ पे बहुत सर्दी थी तो एनवायरनमेंट चेंज हो गया था, तो गेम में मसला आ रहा था। माशाल्लाह शी इज सो मैच्योर्ड, है ना। एक्सपोजर, ख़वातीन हज़रात, ये देखें एक्सपोजर की बात होती है। इनके पेरेंट्स ने इनको सपोर्ट किया, इनको एक्सपोज किया। जब आप बाहर जाते एक्सपोजर, हाँ सॉरी, एक्सपोज कह रही हूँ मैंने, आप भी करते तो मैं भी कर एक्सपोज जब आप करते हैं, एक्सपोजर आपका होता है इंटरनेशनल लेवल पे, नेशनल लेवल पे, तो कॉन्फिडेंस लेवल आप चेक करें जरा बच्ची का। माशाल्लाह वो उसकी बातचीत से, उसकी बॉडी लैंग्वेज से। तो मैं उन तमाम पेरेंट्स को एक्चुअली इंकरेज करना चाहती हूँ कि देखें, जब बच्चों को आप सपोर्ट करते हैं तो ये बच्चे आपका ही नहीं बल्कि वतन के लिए जो है वो नाम रोशन करते हैं, मेडल्स जीत के आते हैं। कहाँ से इंस्पिरेशन ली है ये सारी? आपको कैसे शौक हुआ कि स्क्वॉश खेलो? पूरी फैमिली माशाल्लाह। ये बहुत मज़े की बात है कि फुल फैमिली हम खेलते हैं। और हमें बहुत से लोग कहते हैं कि आप पूरी फैमिली स्क्वॉश, हम सब एक साथ बैठकर गपशप लगाते हैं पूरी फैमिली, हंसी मजाक, मैं बहनों के साथ, भाइयों के साथ, भाई के साथ एक ही भाई है लेकिन इस इंस्पिरेशन इस तरह मिली कि मेरे फादर खुद स्पोर्ट्समैन है। ही प्लेड क्रिकेट फॉर आई गेस 15 ईयर्स, बचपन से खेलते आ रहे हैं। और 12 साल से बैडमिंटन खेल रहे थे, अभी भी क्रिकेट खेलते हैं, अभी तक नहीं छोड़ा उन्हें, अभी भी अब स्क्वॉश स्टार्ट की है।
سو ان کو دیکھ دیکھ کے وہ ہمیں ایسی لے کر آتے تھے کہ فٹنس کے کہ بچے باقی چیزیں سے جیسے یس لائک موبائل سے ان چیزوں سے دور رہے, نیگیٹو چیزوں سے دور رہے. تو انہوں نے ہمیں پازیٹیو چیز میں اسپورٹس میں ڈال دیا. جب ہمیں اس میں ڈالا تو آئی گیس 1-2 سال میں تو میں کبھی کبھی چپ بھی جاتی تھی, جاتی بھی نہیں تھی. بہت ڈیفیکلٹ ہوتی ہے نا, ہاں میں کہتی مجھے نہیں جانا, مجھ سے نہیں کھیلا جاتا وغیرہ وغیرہ. لیکن جب میں نے سیریسلی اسٹارٹ کیا اور میں اچیو کرتی رہی, میں جیتتی گئی. وہ ایک جنون سے آ جاتا کہ میں جیتتی ہوں, مجھے اور بھوک لگنے لگی, مجھے اور بھی جیتنا ہے اور بھی جیتنا ہے. اس میں میں نے اور ٹریننگ اسٹارٹ کی اور محنت اسٹارٹ کی, بہت محنت کرنی ہوتی ہے اس میں. اینڈ آفٹر آل مجھے جو چیزیں ملی وہ میری محنت پہ, دعاؤں پہ اور میرے پیرنٹس کی سپورٹ پہ ملی. بالکل ایسے محنت تو میرے بچے سب چیزوں پہ کرنی پڑتی ہے نا. جب تک آپ محنت نہیں کرتے, پیشنیٹ نہیں ہوتے کسی چیز کو اچیو کرنے کے لیے, اس وقت تک وہ حاصل نہیں ہوتی. اور ماشاء اللہ دیکھیں آپ نے محنت کی اور آج آپ کے سامنے وہ پھل ہے. آپ ماشاءاللہ چینل پہ لائیو بیٹھی ہیں, کتنے بچے بچیوں کی انسپریشن بنی ہوئی ہیں آج, کتنے والدین کی انسپریشن, اپنے والدین کا کتنا آپ نے سر بلند کیا ہے فخر سے. بالکل بالکل. یہ بتائیں جو چھوٹی والی منی سی ہے 4 سال کی, اس کا بتائیے ذرا, وہ کیسے کھیلتی ہے؟ اس کو ہم نے اسٹارٹ ابھی لیا تھا. اس کے لیے ہم نے اتنا چھوٹا سا ریکٹ لایا تھا جسٹ فار ہٹنگ. تو میں اس ساتھ کبھی کبھی کھیلتی ہوں. ایکچولی ہم اسپورٹس میں بہت زیادہ مطلب صحیح کھیلتے ہیں, بھاگتے یہ وہ. میں اس کو ٹریننگ کراتی تھی, میں نے لینتھ ماری, دیکھو میں نے کراس ماری. اس کا بھی میچ تھا اس ٹورنامنٹ میں, اس کا بھی میچ تھا فرسٹ میچ. سو بہت بڑی لڑکی کے ساتھ تھا اس کا, انڈر 15 میں. تو 4 سال کی انڈر 15 کے ساتھ کیسے پلے؟ بیکاز کیٹیگریز نہیں ہوتی گرلس کی زیادہ, بیکاز گرلس زیادہ ہے نہیں, ٹو بی آنیسٹ نہیں ہے اتنی, مطلب ہے لیکن اتنی نہیں ہے, کم, ہر کیٹیگریز میں نہیں ہے. سو شی پلیڈ ان انڈر 15 اور اس کا فرسٹ میچ تھا اینڈ شی واز وارم اپنگ لائک اے پروفیشنل پلیئر. وہ وارم اپ ایسے کری تھی جیسے ہم وارم اپ کرتے ہیں, جمپنگ, آپ لوگوں کو دیکھتی ہے نا, یس جمپنگ اور اسٹریچنگ لائک دس پورا. اور ہم اسے دیکھ رہے ہم نے کہا واہ یہ تو ہم سے بھی بڑی پلیئر بنے گی. اور کورٹ میں اتنا کانفیڈنٹ تھی, میں اپنے فرسٹ میچ میں اتنا نہیں تھی جتنی وہ اتنی کانفیڈنٹ تھی. کم آپ لوگوں کو دیکھ رہی تھی نا, تو وہ بچوں میں ذرا کانفیڈنس آ جاتا ہے. آپ کا ایک بھائی بھی ہے, وہ بھی کھیلتا ہے؟ جی جی بالکل, وہ 17 میں کھیلتا ہے, انڈر 17 میں. ہم اپنی اپنی کیٹیگری سے کھیلتے ہیں, ایج کے حساب سے. ممی کیٹیگری میں کھیلتی ہے کہ نہیں کھیلتی ممی ڈیڈی؟ میں نے مما کو بولا اچھا ماسٹرز بھی ہوتا ہے ابو 40 ابو 30. میں نے مما کو بولا مما آپ بھی شروع کر دو نا, میں آپ کو ٹریننگ کرواتی ہوں, چلے آپ بھی شروع کر دیں. تو کسی شادی کے کارڈ پہ لکھا ہوتا ہوگا اسکواش اینڈ فیملی, ایسے ہی ہوتا ہے. اچھا مانور یہ بتائیں اس وقت سب سے بیسٹ کون ہے گھر میں اسکواش پلیئر؟ بولو میں ہوں. میں بھی یہی ایکسپیکٹ کر رہی ہوں. میں تو ہوں, میرے علاوہ میری بڑی بہن. نہیں میں آپ سے اچھی ہوں. میں تو ہوں لیکن اچھا ایسا نہیں بولتے. ویسے تو ہم سب ٹریننگ کرتے ہیں, محنت کرتے ہیں, اچھا کھیلتے ہیں, لیکن ابھی وہ جو ہے تو ہمارا ابھی میچ ہوا, کل ہی میچ ہوا تھا. آپ دونوں کا جی سیمی فائنل. کون جیتا؟ بالکل ہمارا ہی سیمی فائنل آیا تھا. اس نے کس کو بیٹ کیا؟ سیکنڈ سیٹ کو. اچھا اچھا that is very nice, that's very nice. اچھا مانور انسپریشن کون ہے, who do you look up to? کوئی فیوریٹ پلیئر؟ فیوریٹ پلیئر وہ تو بہت ہے. میں ہی ہوں, میں ہی اچھا کھیلتی ہوں. مجھے اپنی گیم بہت پسند ہے, لیکن یہ ہوتا ہے کانفیڈنس, یہ ہوتا ہے کانفیڈنس. ناصر اقبال جو ہمارے سینئر پلیئر ہیں, وہ جب بھی کھیل رہے ہیں تو وہ ورلڈ رینکنگ میں بھی کھیل رہے ہیں, بہت اچھا کھیلتے ہیں. مجھے ان کی گیم بہت پسند ہے, اور ان کے وہ جو ٹیکنیکس ہوتے ہیں, اسکلس, تو میں چاہتی ہوں ان کی طرح بنوں اور ان سے بھی آگے جاؤں. اچھا یہ مانور آپ مجھے بتاؤ کتنا مشکل ہوتا ہے اسکواش؟ فار ایگزامپل اگر کوئی بچی ہے وہ جوائن کرنا چاہتی ہے, کھیلنا چاہتی ہے, فٹنس آپ کو رکھنی پڑتی ہوگی, ٹیکنیکس ہیں, ٹریننگز ہیں, کتنا مشکل ہے یہ کھیل؟ شروع میں تو بہت دل تنگ ہوتا ہے کہ بال مارنا بھی نہیں آتا. مجھ پہ گزری ہے یہ جب بال مارتی تھی مجھے غصہ آتا میری کیوں نہیں لگ رہی. تو سیکھنا بڑا مشکل ہے. اگر ایک چیز پہ فوکس کرے کہ مجھے یہی کرنا ہے تو پھر ہم کر سکتے ہیں, ورنہ میں بھی چپتی تھی. میں شروع میں سو جاتی تھی, بہانہ بناتی تھی, مجھے نہیں جانا, مجھے نہیں جانا. چاکلیٹ دے کر چاکلیٹ دے کے اور کچھ نہ کچھ بہانے سے لوگ مجھے لے جاتے تھے. تو جب میں دیکھنے لگی میری گیم تو اچھی ہو رہی ہے, تو پھر میں نے اپنے سے سینئر کو مارنا, بیٹ کرنا اسٹارٹ کر دیا. تو پھر میں نے کہا نہیں اب اسکواش ہی ہے, اب اسکواش اسکول دونوں بس. تو اسکواش میں جب میں نے محنت کی تو اب
आप देख रहे हैं। माशाल्लाह, आप देख सकते हैं, आप देख सकते आप देख सकते हैं। आप देख सकते हैं। वही माशाल्लाह माशाल्लाह, मैं इनके कॉन्फिडेंस से बहुत माशाल्लाह। मुतासर हुई हूँ, माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, कौन से अभी टूर्नामेंट्स आ रहे हैं इंटरनेशनल, कहाँ पे अब कौन से मेडल्स लेकर आने वाले हैं? अभी तो जो हमने मेडल लिए थे नेशनल गेम्स में, सिल्वर मेडल लिया जो था क्वेटा में हुए इंडिविजुअल थे। में भी, यस, सेकंड पोजीशन, माशाल्लाह। एंड टीम में भी मैंने सेकंड ली थी। वंडरफुल। सॉरी मैं मेडल्स नहीं लाई, मुझसे भूल गए घर में। कोई नहीं, अच्छी बात है, ये वैसे ही ले लेती। मैं लॉकेट बना के पहन के रखना था फिर उसे। अभी अपकमिंग इवेंट्स हमारे हैं मलेशिया में, बोर्नियो जूनियर, बट उसके लिए आपको पता है हम तीनों जा रहे हैं, एंड आपको पता होगा इंटरनेशनल फॉरेन टूर्स के लिए बहुत डिफिकल्ट होता है कि हम बहुत बच्चों को लेकर जाए, बिकॉज ऑफ क्योंकि उसे फाइनेंशियल सपोर्ट की बहुत ज़रूरत होती है और टिकट्स की ज़रूरत होती है वहाँ रहने सहने की। बट मेरे पेरेंट्स करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, वो लोग बहुत ट्राई करते हैं, बट मैं कभी कभी सोच लो कब तक कर लेंगे। तो बेसिकली आप लोगों के पेरेंट्स ही आपको स्पॉन्सर कर रहे हैं, फाइनेंस कर रहे हैं इस वक्त, जो आप पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, स्पोर्ट्स बोर्ड कुछ नहीं कर रहा, गवर्नमेंट कुछ नहीं कर रही है। एक्चुअली इसको कर रहे हैं अमेरिकन बिजनेस काउंसिल वाले सपोर्ट कर रहे हैं, बट हम टू सिस्टर्स का मतलब बाबा कुछ ना कुछ हैंडल कर लेते हैं, एंड मैं खुश भी होती हूँ, खफा भी होती हूँ, बिकॉज मैं उन नहीं चाहती कि वो सब कुछ हमारे लिए करें। कभी कभी मैं सोचती हूँ कि मैं इतना बनूँ कि सब कुछ अपने लिए मैं खुद कर सकूँ, तो मुझे कभी मम्मा कहती इतनी कम एज में तुम इतना सब कुछ कैसे सोच लेती हो, तो मैं मम्मा कहती हूँ मम्मा मुझे कुछ बनना है, मुझे आप लोग पर नहीं वो डिपेंडेंट रहना, मुझे खुद इंडिपेंडेंट बनना है, ताकि मैं सब कुछ खुद करूँ। मलेशियन जूनियर हो गया, एशियन जूनियर के लिए आई होप फेडरेशन लेकर जाए गर्ल्स को, एंड आगे आ रहा है यूएस जूनियर आ रहा है, एशियन जूनियर, यूएस जूनियर, ब्रिटिश जूनियर, सो इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो हम जाएंगे इंशाल्लाह ज़रूर, हमारी ख्वाहिश है कि आप ज़रूर उसमें खेलें। एक बात बताएं, जब स्क्वॉश में अंदर खेलने के लिए जाते हैं कोर्ट में, तो बॉल को वार्म अप करना होता है, देर तक खटस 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 बेचारी की पिटाइयाँ लगानी होती है, तब जाके जो है वो वार्म अप होती है, वो ज़रा बताएं कि वो कैसे करते हैं आप लोग? वो ये बात बहुत मज़े की। अच्छा मेरी मम्मा कभी कभी सोचती है ना, जब मम्मा पहले शुरू में आती तो कहती तुम लोग ये बॉल को क्यों मारो, दीवार को तोड़ना है कि फिर बॉल को तो मैं मम्मा कहती मम्मा नहीं, वार्म अप कर रहे हैं हम, बॉल को गर्म कर रहे हैं ताकि वो बाउंस अच्छे से खाए। तो वो शुरू में एक्चुअली हम हार्ड हिटिंग करते हैं ताकि अपना प्रेशर रिलीज़ करें, थोड़े से रिलैक्स हो जाए, ताकि हम गेम पे फोकस करें, क्योंकि कोर्ट में जैसे आप कदम रखते हो एक अलग सा प्रेशर आ जाता है, दैट यू हैव टू विन, यू हैव टू गिव योर बेस्ट, आपको सब देख रहे हैं, आपने अपना बेस्ट शो करना है, उस प्रेशर के अंडर आप इतना अच्छा खेल लेते हो, तो दिस इज। अच्छा बताएं कि मैंने खुद भी लाइव मैचेस मैंने देखे हैं जाके, तो कभी कभी रैकेट लगता है जोर का, तड़स करके बॉल लगती है, ब्रूजेस आते हैं, एट टाइम्स इतनी तकलीफ होती है कि वो वहीं प्लेयर्स लेट जाते हैं। आप लोगों के साथ कभी कोई ऐसा इत्तेफाक मेरे साथ जानबूझ के हिट किया? तो मेरी नीज आप देखें तो सारी वो स्क्रैच हुई हुई है, क्योंकि मैं निकल में खेलती हूँ, तो इधर स्किट करना, बॉल उठाना, पिकअप, कभी गिर जाना कोर्ट में, चक्कर भी आ जाते हैं कभी कभी ज़्यादा पसीना निकलने की वजह से, तो मेरे ये एल्बोज ये सारे स्क्रैच हुए हुए थे, और दर्द भी बहुत करते। जब रात में मम्मा के पास जाती हूँ, मम्मा कहती क्यों इतना गिरती हो बॉल के पीछे, इससे हमारे साथ बॉल भी के है। पीछे क्यों तक हम मतलब बॉल को पिकअप करने के लिए आपने हर जगह से, चाहे आप गिरो, उठो, लेटो, जो करना है आपने बॉल को उस वक्त तो समझ नहीं आती एक रैली में मेरे साथ इस तरह हुआ था ना, एक रैली चल रही थी, तो मैं गई हूँ बॉल के पीछे, बॉल मुझसे चली गई, मैं गिरी हूँ, मैंने बॉल उठाई तो वो रैकेट मुझसे गिर गया, मैं बॉल वहाँ जा रही, मैं रैकेट उठाया, मैं जैसे ही मैंने डाइव मार ली ना, फुल डाइव करके मैंने बॉल को हिट किया, वो उसके बाद से मेरी पूरी जगह दुख रही थी रात को। उस वक्त महसूस नहीं होता ना, उस वक्त नहीं होता, क्योंकि उस वक्त आप इतने वो मैच में जीत गई थी, वो मैच में जीत गई थी, लेकिन वो डाइव सबने याद रखी, वाओ मैविश डाइव, वाओ नाइस, क्योंकि हमारे हाथ कभी कभी बॉल। अच्छा मेरे साथ क्या हुआ, आई गार्ड मैंने एक बार नहीं पहना था, तो बॉल में ऐसे मारी तो मेरी आंख पे जाके लग गई, और लगी मैं ऐसे ऐसे घूर, मैंने कहा मेरी आंख दुख गई। उसके बाद भी मैंने मैच खेला और मैं जीती, तो एक आंख से बिल्कुल बहुत एक अलग जब होता है। रैकेट लगता है तो हाथ तो सुन हो जाता है, और मेरा एक बार एंकल मुड़ा था मैं ट्रेनिंग के दौरान, तो फिर मैंने 3 दिन का रेस्ट लिया था, अब दोबारा मेरी इंजरी हुई, तो जैसे ही एंकल मुड़ा मैं अपने पैर पे नहीं थी, मैंने कहा मैं गेम कैसे खेलूंगी मैंने कहा मेरी गेम तो ख़राब हो जाएगी ना, क्योंकि मैचेस आ रहे थे आगे और बड़ा इवेंट था, नेशनल गेम्स थे, तो फिर मेरा क्वाड्रिसेप मसल जो है तो मुड़ गया था, तो उसके लिए 2 बार इंजरी आई थी मेरी, तो अभी भी तकरीबन मैं उसकी एक्सरसाइज करती हूँ ताकि दोबारा ना हो। शोल्डर की ट्रेनिंग्स करते हैं फिर स्पेशली?
शोल्डर्स के लिए एक्चुअली उसके क्योंकि हमारी जिस चीज़ में भी मेरा खुद एंकल मुड़ा था और वो 3 बार मुड़ा और मैंने आई गेस 1 मंथ का रेस्ट लिया, उसके बाद मेरा फॉरेन नेशनल टूर्नामेंट था, फुल 1 मंथ का मैंने रेस्ट लिया, उसके बाद भी मैंने सेमीफाइनल खेला, जो टॉप सीड थी उसको मैंने बीट किया। और आप जिस चीज़ से प्यार करते हो ना, अगर आप उससे 1 महीना क्या 1 दिन भी दूर रहो ना, तो आपको बस आप बहुत तकलीफ होती है। मैं रोती थी, मैं कहती मेरा एंकल कब ठीक होगा। बहुत चले यार, इट्स बहुत बहुत शुक्रिया महविश एंड बहुत खुशी हुई आप दोनों को देख के। और कभी ऐसे करेंगे कि फैमिली को जो है ना वो हम इनवाइट करेंगे, आपके पेरेंट्स को भी, उनको भी एक्नॉलेज करना चाहिए कि उन्होंने अपनी बेटियों को इतना कॉन्फिडेंस दिया है। वो तमाम हजरात, वो तमाम पेरेंट्स जो इस वक्त हमारे शो को देख रहे हैं, प्लीज़ ये बच्चियाँ देखिए, ये हमारे वतन की शान है, हमारा परचम इन्होंने बुलंद किया है, हमारे सरों को फ़ख्र से बुलंद किया है। आपके बच्चे में अगर कोई पोटेंशियल है तो उसको देखिए, उसको जानिए। वो क्रिकेट खेलता है, वो फुटबॉल खेलता है, वो स्क्वॉश खेलता है, वो स्विमिंग करता है, वो चीज़, वो उसका स्किल को तलाश कीजिए। ये आपका काम है कि आप अपने बच्चे के स्किल को तलाश करें, देखें कि वो किस एक्टिविटी में पार्टिसिपेट खुशी खुशी कर रहा है, फिर उसको सपोर्ट कीजिए। हो सकता है कि आपका बच्चा भी जो है ऐसे ही हीरा बन के निकले। ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उस हुनर को तलाश करना। बिल्कुल, बहुत खूबसूरत बात की है। और सरकार से भी दरख्वास्त है कि जो हमारे टैलेंट है, हमारे बच्चे, इनको स्पॉन्सर करें, इनको सपोर्ट करें, ताकि ये मजीद पाकिस्तान का जो नाम है जाके आगे रोशन कर सकें। थैंक यू जी वेरी महविश एंड मानूर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और बस क्लोजिंग की जानब चलेंगे, इंशाल्लाह आप सब लोगों से मुलाकात होगी कल। तब तक के लिए देखते रहिएगा APN न्यूज़ और ऑफ कोर्स हमेशा की तरह पाकिस्तान जिंदाबाद।